just in case someone asks for the recording. स्टार्ट करें, सही हो गया. Let me share my screen with you guys. स्क्रीन सबको शो हो रही है? जी है. सही हो गया. हम लोग शुरू करते हैं कीवर्ड्स रिसर्च से. कीवर्ड्स रिसर्च अकॉर्डिंग टू मैनी रिसर्चर्स या जो लोग ऑनलाइन सेलिंग कर रहे हैं उनके मुताबिक कीवर्ड्स रिसर्च इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ सेलिंग ऑनलाइन. अगर कोई बंदा ऑनलाइन सेलिंग करना चाह रहा है, it can be on Shopify, it can be on their website, it can be on Amazon or any e-commerce platform. कीवर्ड्स रिसर्च आप जब तक नहीं करते तब तक आप लोगों को ये पता ही नहीं होता कि आप जो काम करने जा रहे हैं उसकी क्या वैल्यू है, क्या वर्थ है और आपको किस डायरेक्शन में मूव करना है. आपको कौन सी नीश के अंदर सब नीश में सेग्रीगेट करना चाहिए, कहाँ पे आपकी जो ऑडियंस है उनकी हाई इंटेंट ऑफ परचेजिंग किन कीवर्ड्स के थ्रू आ रही है. तो ये कुछ चीज़ें हैं हम लोग जो कीवर्ड्स रिसर्च के अंदर देखते हैं. कीवर्ड्स रिसर्च से ही हमें पता चलता है कि एक प्रोडक्ट की क्या डिमांड इस वक्त चल रही है मार्केट के अंदर, उसका सर्च वॉल्यूम कितना है, उसको कितने नामों डिफरेंट नेम्स से बुलाया जा रहा है. सो बिफोर वी डाइव डीपर इनटू दिस टॉपिक, आई वुड लाइक टू आस्क अ क्वेश्चन कि हाउ मैनी ऑफ यू नो कि एक कीवर्ड में और एक सर्च टर्म में क्या मेन डिफरेंस होता है. बेसिकली हम जब बात करते हैं कीवर्ड्स की या हम जब बात करते हैं सर्च टर्म्स की तो हमें सुनने में इट साउंड्स सिमिलर या इट साउंड्स सेम, बट डेफिनेटली देयर इज़ अ बिग डिफरेंस इन कीवर्ड्स एज वेल एज सर्च टर्म्स. तो लोग इस चीज़ को कंफ्यूज कर देते हैं कि व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन अ कीवर्ड एंड अ सर्च टर्म. तो आप लोगों में से कोई बता सकता है कि कीवर्ड्स और सर्च टर्म में क्या डिफरेंस है? अकील भाई, अब्दुल्ला, तारिक, I would like you guys to participate and share your views कि कीवर्ड रिसर्च या सॉरी कीवर्ड्स में और सर्च टर्म्स में क्या डिफरेंस है. अदर भाई बेसिकली सर्च टर्म हम बायर की जो लैंग्वेज होती है या उसकी इंटेंट होती है उसको हम सर्च टर्म में लेते हैं और कीवर्ड जो बेसिकली हम मेन होता है हमारा कोई भी टेक्निकल बैक साइड पे. ये आपने आधी आधी डेफिनेशन बिल्कुल सही दी है. और जब हम सर्च टर्म की बात करते हैं तो सर्च के वर्ड से ही हमें पता चल रहा है कि इट इज़ फ्रॉम अ साइड जिसमें सर्च किया जा रहा है. और सर्च कौन करता है? हमारी ऑडियंस या ट्रैफिक या जो बायर्स होते हैं वो सर्च कर रहे होते हैं और जो वो चीज़ पुट करते हैं इन अ सर्च बार ऑफ एनी प्लेटफॉर्म. फॉर एग्जांपल इट कैन बी गूगल, इट कैन बी क्या कहते हैं अमेज़ॉन और ईबे, या इवन के किसी वेबसाइट के ऊपर भी जो सर्च बार होता है जिससे आप लोग डायरेक्टली सर्च करते हैं. ठीक है, जब वहाँ पे जो चीज़ एंटर की जाए वो होती है सर्च टर्म. और सर्च टर्म्स के डेटा से, यानी कि जब लोग, मुझे पता लगा कि भाई इतने लोग हैं जो कि सर्च कर रहे हैं किसी चीज़ को, सर्च टर्म के ही एनालिटिक्स से और डेटा से हमारे पास ओरिजिनेट होते हैं कीवर्ड्स. हमें कॉन्क्रीट डेटा मिलता है, सर्च टर्म्स के डेटा को देख के ही हमें कॉन्क्रीट डेटा मिलता है कि हमें कौन से सर्च टर्म्स को यूज़ करना चाहिए एज कीवर्ड्स. अब इसमें मैं आपको बहुत अच्छी एक एग्जांपल दूंगा. मैं ज़्यादातर
जो लोग मेरे साथ हैंग आउट करते हैं उनको पता है कि ज़्यादातर मैं खाने की एग्जांपल देता हूँ, क्योंकि खाने की एग्जांपल्स हर बंदा इजीली समझ पाता है। ये बहुत ही एक जेनेरिक होती है। अगर आप किसी गांव के बंदे को भी जाके कोई एग्जांपल दें, उसे अगर आप खाने की एग्जांपल देना तो वो समझ जाएगा। एक लेमैन को भी अगर आप एक एग्जांपल देंगे तो वो समझ जाएगा इस चीज़ को। तो बेसिकली दिस इज दिस इज द मेन रीज़न व्हाई आई प्रेफर कि अगर खाने की एग्जांपल्स दिए जाएं। तो इस वक्त मैं स्टार्ट करता हूँ, लेट्स से मैं स्टार्ट करता हूँ भज्जे के पाए से। ठीक है, आप लोगों ने सुना है मशहूर ज़माना भाई कि अगर किसी भी बंदे ने लाहौर जाना है, लाहौर जाके अगर उसने कोई चीज़ खानी है या कोई चीज़ मशहूर है लाहौर की, तो वो है भज्जे के पाए। ठीक है, अब मेन चीज़ क्या है इसमें, उसका प्रोडक्ट क्या है हमारे पास, उसका जो हमारे पास प्रोडक्ट है वो है पाए। ठीक है, अब हम उसके साथ अगर लगा रहे हैं फज्जे का वर्ड यूज़ कर रहे हैं, तो ये जो कीवर्ड है, ये जो सर्च टर्म है, ये बन जाती है एक ब्रांडेड कीवर्ड। ठीक है, ये एक ब्रांडेड कीवर्ड बन जाती है जिसके अंदर हम ब्रांड नेम यूज़ कर रहे हैं फज्जे। ठीक है, तो फज्जे के पाए जब मैं बोलूँगा इसका मतलब है कि इट इज़ अ ब्रांडेड कीवर्ड। पीपल ऑलरेडी नो अबाउट दिस ब्रांड, पीपल ऑलरेडी नो अबाउट दिस ब्रांड, और उन्हें पता है कि अगर हमने पाए खाने हैं तो हमने फज्जे के पाए। अब जो लोग इंटरनेट पे जाके फज्जे के पाए सर्च करेंगे, क्योंकि आपको पता है डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे डिफरेंट एल्गोरिदम्स काम कर रहे हैं। हमारे पास अलेक्सा एल्गोरिदम, या आप कह लें कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है, अमेज़ॉन अमेज़ॉन का अलेक्सा भी है, और अमेज़ॉन की जो बाइंग साइट है जो कि अमेज़ॉन की वेबसाइट है उस पे A9 एल्गोरिदम है। ठीक है, A9 एल्गोरिदम मॉडिफाई होता रहता है। इसी तरह दुनिया के अंदर हर काम करने के एल्गोरिदम्स होते हैं। एल्गोरिदम्स, आपने इवन कि अगर चाय बनानी है उसका भी आप एल्गोरिदम डिफाइन कर सकते हैं। तो इसी तरह अमेज़ॉन के ऊपर भी A9 एल्गोरिदम है जिसके अंदर मल्टीपल प्रोसेसेस आते हैं। मल्टीपल प्रोसेसेस इन टर्म्स कि भाई हमारे पास अगर कोई सेलर साइड से कीवर्ड्स आ रहे हैं, उनको हमने कैसे जज करना है, कैसे वेट करना है। अगर हमारे पास कोई सेल्स हो रही हैं तो हमने उनको कैसे रैंक करना है, हमने कौन से जो हमारे पास सेलर्स बैठे हुए हैं उनको हमने कहाँ पे रैंक करना है, डिपेंडिंग ऑन देयर परफॉर्मेंस। तो कीवर्ड्स रिसर्च के अंदर अगर हम आए, कीवर्ड्स रिसर्च के अंदर देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स। ठीक है, देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स। इसके अंदर हमारे पास जो हम मेन ज़्यादातर मेजरली जो ज़्यादातर लोगों को पता होता है, डिपेंडिंग ऑन देयर लेंथ। ठीक है, डिपेंडिंग ऑन देयर लेंथ ऑफ फ्रेज। लेंथ ऑफ फ्रेज की अगर हम बात करते हैं, इसमें हमारे पास शॉर्ट टेल, मीडियम टेल एंड लॉन्ग टेल कीवर्ड्स आ जाते हैं। ठीक है, ये डिपेंड करते हैं लेंथ ऑफ फ्रेज पे। अगर हम आते हैं शॉर्ट टेल के ऊपर, शॉर्ट टेल के अंदर आ जाते हैं हेड कीवर्ड्स। एक मिनट गाइस, कोई आया है, लेट मी सी, रामीन खान एडमिट जी। तो अगर हम कीवर्ड्स की सेग्रीगेशन करना चाह रहे हैं, हम लोग कीवर्ड्स की सेग्रीगेशन करना चाह रहे हैं, यानी कि हम लोग उनको डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर डिवाइड कर रहे हैं सबसे पहले। ठीक है, तो हमारे पास शॉर्ट टेल, मीडियम टेल एंड लॉन्ग टेल कीवर्ड्स आ गए। मीडियम टेल जो है या लॉन्ग टेल, इनको आप बॉडी कीवर्ड्स भी बोलते हैं। दोनों के लिए आप इनके लिए यू कैन यूज़ बॉडी कीवर्ड्स इनके लिए। अब इसमें डिफ्रेंसिएशन कहाँ आती है, इसमें आपके पास जो शॉर्ट टेल कीवर्ड्स होते हैं, दे हैव हाई सर्च वॉल्यूम। ठीक है, शॉर्ट टेल कीवर्ड्स का हाई सर्च वॉल्यूम होता है। मीडियम टेल कीवर्ड्स जो होते हैं इनका शॉर्ट टेल कीवर्ड से कम कीवर्ड होता है। ठीक है, लेसर देन शॉर्ट टेल कीवर्ड्स। ठीक है, बट
higher than long tail keywords. अच्छा जी, अभी हम बात करें इनके सर्च वॉल्यूम की. शॉर्ट टेल कीवर्ड सर्च वॉल्यूम क्या है? सर्च वॉल्यूम बेसिकली नंबर ऑफ सर्चेज मेड फॉर स्पेसिफिक कीवर्ड. कितनी नंबर ऑफ सर्चेज की जा रही हैं इस कीवर्ड के अगेंस्ट. अब देखें, फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि भाई मेरे पास कोई एक चीज़ आ गई है, ठीक है, एप्पल. अब एप्पल जब मैं सर्च करूंगा, एप्पल की 1000 साइजेस हैं, थाउजेंड्स ऑफ कलर्स हैं, थाउजेंड्स ऑफ स्पीशीज हैं एप्पल्स की, ठीक है. तो अगर मैं सिर्फ बात करता हूं एप्पल की, ठीक है, एप्पल हमारे पास क्या हो गया, इसको बेसिकली बोलते हैं सीड कीवर्ड. सीड कीवर्ड क्या होता है? इट इज अ वन वर्ड कीवर्ड, ठीक है. सीड कीवर्ड इज एक्चुअली अ वन वर्ड कीवर्ड, ठीक है. इसके बाद हमारे पास क्या आ गया, मैं लिखता हूं रेड एप्पल, ठीक है. इसमें हमारे पास क्या आ गया, दिस इज अ रूट कीवर्ड, ठीक है. रूट कीवर्ड क्या चीज है हमारे पास? बेसिकली ये हमने एक सीड बनाया. अगर आप लोगों ने ट्रीज पढ़े हैं, अगर कुछ लोगों ने आईटी से रिलेटेड यहाँ पे कुछ लोग हैं, तो उनको पता होगा कि बाइनरी ट्रीज या ट्रीज क्या होते हैं. हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो प्रॉपर हार्ड डिस्क के अंदर फोल्डर्स और सब फोल्डर्स और उनके अंदर फाइल्स की सेग्रीगेशन कैसे कर रहा होता है. तो बेसिकली ये आ गया हमारे पास सीड कीवर्ड विच इज़ अ वन वर्ड कीवर्ड. सीड कीवर्ड्स के अंदर हमारे पास फिर आ जाते हैं रूट कीवर्ड. फॉर एग्जांपल दिस इज सीड कीवर्ड्स, ठीक है. यहाँ पे हमारे पास आ जाते हैं, ये जो लेवल है हमारे पास बेसिकली हायरार्की चल रही है, दिस इज अ रूट कीवर्ड. अब रूट कीवर्ड्स हमारे पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ रूट कीवर्ड्स हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन देयर मटेरियल, depending on their colors, depending on their sizes, depending on purchaser's intent. अब root keyword से आगे शुरू हो जाते हैं short tail keywords. बेसिकली root keyword जो है खुद एक short tail keyword है, ठीक है. और root keyword से आगे हम चलते जाएंगे तो यहाँ पे मीडियम टेल हमारे पास कीवर्ड्स आ जाएंगे, या अक्सर हम लोग ई कॉमर्स में मीडियम टेल्स को इग्नोर कर देते हैं और हम डायरेक्ट चले जाते हैं लॉन्ग टेल कीवर्ड्स के ऊपर. लॉन्ग टेल, अब बेसिकली सीड, रूट, शॉर्ट टेल, लॉन्ग टेल, इसमें हमारे पास मेन डिफरेंस कहाँ पे आ रहा है? इसमें हमारे पास मेन डिफरेंस जो आ रहा है, हमारे पास सबसे पहली चीज सीड कीवर्ड है, दिस इज वन वर्ड, ठीक है. रूट कीवर्ड कैन बी ऑफ टू वर्ड्स, ठीक है. और इसके अलावा इट कैन बी फ्रॉम 3 to n नंबर ऑफ वर्ड्स, ठीक है. मैंने इवन के ऐसे भी सर्च टर्म्स देखे हुए हैं तकरीबन जो कि 26 to 40 वर्ड्स के होते हैं. 26 to 40 वर्ड्स के सर्च टर्म्स भी मैंने देखे हुए जो लोग अमेजोन में सर्च कर रहे हैं स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स को परचेज करते हुए. अब हम यहाँ आ जाते हैं, हमने यहाँ पे अगर हम देखें वन वर्ड अगर हम लेते हैं हमारे पास, तो डेफिनेटली हमारे पास क्या आ जाता है, यहाँ पे हम कहते हैं कि भाई यहाँ पे आ गया हमारे पास एप्पल, ठीक है. अब एप्पल था, अब एप्पल डिफरेंट सिनेरियोस के अंदर डिफरेंट एप्पल्स चल रहे होते हैं, डिफरेंट उनकी स्पीशीज होती हैं, ठीक है. अब यहाँ पे अगर हम आते हैं रूट कीवर्ड में, इट कैन बी रेड एप्पल, ठीक है. it can be big apple, ठीक हो गया. it can be पाकिस्तानी एप्पल. ये हमने ये जियो टारगेटेड कीवर्ड की बात कर रहे हैं. जियो, अब जो यहाँ पे हमारे पास सोशल मीडिया के या ई कॉमर्स के लोग इस सेशन में हैं उन्हें समझ आ रही होगी कि मैं क्या बात कर रहा हूँ. अभी रेड एप्पल को अगर हम लेते हैं कि भाई ये हमारा रूट कीवर्ड है, हमने देखा कि हमने एप्पल बेचना है. एप्पल अगर हमने बेचना है तो कौन से एप्पल की सबसे ज़्यादा डिमांड आ रही है? अब मुझे ऐसा लग रहा है कि बिग एप्पल की डिमांड जो है, ये जो कीवर्ड है ये बहुत ब्रॉड सर्च टर्म है. बहुत ब्रॉड सर्च टर्म का मतलब ये है कि इसमें इंटेंट ऑफ परचेजिंग, यानी कि जो कस्टमर गूगल पे सर्च कर रहा है बिग एप्पल, उसकी इंटेंट ऑफ परचेजिंग कम है. जितना आपका लॉन्ग कीवर्ड होगा,
جتنا آپ کا بڑا لانگ ٹیل کی ورڈ ہوگا اتنا زیادہ وہ اسپیسیفک کی ورڈ ہوگا، اور جتنا آپ کا کی ورڈ اسپیسیفک ہوگا اتنی زیادہ آپ کی پرچیز کرنے کی انٹینٹ یا چانسز ہائی ہوں گے. فار ایگزامپل ہم یہاں آ جاتے ہیں ریڈ ایپل کے اندر، ہم لکھتے ہیں ریڈ ایپل 200 گرامز. اب یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریڈ ایپل 200 گرامز اگر ہم یہاں پہ لکھ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ جب ایک ہمارے پاس جب آتا ہے نا، کوئی بھی ایک آپ کے پاس ٹریفک آ رہی ہے یا آپ کے پاس کسٹمر آ رہا ہے، وہ جب آ کے گوگل پہ لکھے، اب فار ایگزامپل میں گوگل پہ آ کے لکھا ایپل، ٹھیک ہے، میں نے گوگل پہ آ کے صرف اور صرف لکھا ایپل، تو یہ میں کوشچن کر رہا ہوں فرام سعدیہ میں اگر جا کے گوگل پہ ایپل لکھوں تو گوگل مجھے کس کس قسم کے ریزلٹس دے سکتا ہے؟ گوگل مطلب گوگل کا اپنا ایک الگوریدم ہے، جی جی تو گوگل ہمیں ڈفرینٹ مطلب ڈفرینٹ چیزیں شو کرے گا. جی جی لائک جس میں بھی ایپل آئے گا نا، اس طرح کی اس سے سرچ سے ریلیٹڈ ہی چیزیں شو کرے گا. ہوں لائک ریڈ ایپل، یا جس طرح آپ نے جیو لوکیشن کی بات کی کہ پاکستانی ایپل اور اس طرح کی چیزیں، جتنی بھی ویب سائٹس کے اندر ایپل کا استعمال زیادہ ہوگا وہ اسی حساب سے گوگل شو کرے گا. آئی تھنک سو. چلیں کنٹینیو کریں آپ. ہاں جی، اٹس اے گڈ ٹرائی، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ اگر میں آ کے گوگل پہ ایپل لکھوں تو ہو سکتا ہے وہ یہاں مجھے بگ ایپل کے بجائے وہ مجھے لے جائے ایپل آئی فون پہ. کیا خیال ہے آپ کا؟ بالکل ایسا ہو سکتا ہے، اور آئی فون، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. سوری ٹو انٹرپٹ. جی جی لیکن میرے حساب سے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنی ویب سائٹس کے اندر ایپل کا استعمال کیا گیا ہے، ایپل ورڈ کا. اب اگر آپ آئی فون کی بات کریں تو جو ای کامرس کی ویب سائٹس ہوں گی نا، وہی زیادہ شو ہوں گی. دیکھیں میں نے لکھا ایپل، جی جی اس جی نے ٹاپ پہ مجھے جی یہ برانڈ ہے نا اس لیے. ڈیفینیٹلی، کیونکہ لوگوں اب جی اگر میں ایپل بولتا بھی ہوں تو ایک بہت بڑی آڈینس ہے جس کے دماغ میں ایک ریڈ ایپل کے بجائے ایپل کا یہ لوگو آ رہا ہوگا. ایم آئی رائٹ؟ جی بالکل. کیونکہ یہ برانڈ اتنا ڈومیننٹ ہو چکا ہے کہ جب میں ایپل لکھتا ہوں ہو سکتا ہے وہ مجھے صرف اور صرف ایپل کھانے والے ایپل نہ دے، بلکہ ہو سکتا ہے وہ مجھے ڈفرینٹ ایسے پروڈکٹس پہ بھی لے جائے جو کہ ایپل. اب فار ایگزامپل ایک بندے نے آ کے لکھا ایپل سے جی آئی ایم ناٹ شیور دیٹ وٹ کائنڈ آف ایپل ڈز ہی اور شی وانٹس. اب اگر اسے انفارمیشن، اس وقت دیکھیں اس وقت وہ فنل کے ٹاپ پہ ہے نا، اس وقت وہ ٹری کے ٹاپ پہ ہے، یہاں پہ بیسکلی نہ تو گوگل کو پتا ہے، نہ تو ہمیں پتا ہے، اور نہ ہی اس بندے کو پتا ہے کہ وہ ایپل لکھ کے بیسکلی سرچ کیا کرنا چاہ رہا ہے. جب اس نے اس وقت وہ انفارمیشن گیدرنگ سٹیج پہ ہے. یہ جو ہمارے پاس ٹاپ سٹیج ہوتی ہے فنل کی، میں ایک یہاں پہ لیٹ سے کہ میں یہاں پہ ایک فنل بنا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، آپ لوگوں کی بیٹر انڈرسٹینڈنگ کے لیے. یہ ہم نے بنا دی ایک فنل کے کانسیپٹ کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے، وہ اس لیے کیونکہ funnel کے تھرو we can convey our messages as well as we can acquire a very big chunk of marketing. funnel کے کانسیپٹ کو اگر ہم لے کے چلتے ہیں، ہمیشہ funnel کے ٹاپ پہ یہاں پہ جو سٹیج چل رہی ہے it is an information stage. بیسکلی جو بندہ سرچ کر رہا ہے یہاں پہ، وہ ون ورڈ کو اگر سرچ کر رہا ہے یا وہ ٹو ورڈز کو سرچ کر رہا ہے، وہ انفارمیشن گیدر کرنا چاہ رہا ہے. اس وقت اس کو بھی نہیں پتا. یہاں پہ ہم اس کو دیں گے، انفارمیشن پرووائڈ کریں گے، ٹھیک ہے. انفارمیشن کے بعد وہ کرے گا انویسٹیگیشن. ہمارے پاس جو سیکنڈ یہاں پہ آ رہی ہے، سیکنڈ ہمارے پاس لیول آتا ہے ہمارے پاس، وہ ہوتا ہے انویسٹیگیشن کا لیول. پہلے وہ انفارمیشن لے گا چیز کے بارے میں، اس کے بعد وہ سیکنڈ لیول پہ آئے گا، وہ انویسٹیگیٹ کرے گا، وہ ڈفرینٹ
प्लेटफॉर्म्स पे जाके उनके रिव्यूज़ चेक करेगा, उनके कंपैरिजन करेगा, रेड एप्पल वर्सेस ग्रीन एप्पल, व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ ग्रीन एप्पल, व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ रेड एप्पल, कौन से एप्पल को जूस बनाने के लिए अच्छा यूज़ कर सकते हैं, कौन से एप्पल से आप अच्छा रशियन सैलड बना सकते हैं, वो सारे यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन कर रहा होगा। जब वो इन्वेस्टिगेशन कर लेगा तो यहाँ पे उसकी आ जाएगी अवेयरनेस की स्टेज। यहाँ पे उसके पास ही इज़, यानी कि ही इज़ वेल अवेयर। यहाँ पे ही इज़ लेस अवेयर, इस जगह पे दी और कस्टमर या ट्रैफिक जो है वो लेस अवेयर होती है। एंड डाउन द बॉटम, जाते जाते डाउन द फनल जब वो जा रही होती है, ही बिकम्स सेमी अवेयर, और यहाँ पे एट द एंड ऑफ दिस फनल ही बिकम्स फुली अवेयर। और यहाँ पे जब वो फुली अवेयर होता है तो डेफिनेटली दे बिल्ड सम काइंड ऑफ बॉन्ड, और दे बिल्ड सम काइंड ऑफ लॉयल्टी विद अ ब्रांड। यहाँ पे आके वो ब्रांड के साथ लॉयल्टी जो है ना, उन्हें लॉयल्टी, फॉर एग्जांपल इसी में आप डिफरेंट एग्जांपल्स डाल सकते हैं। इसमें अगर मैं आपको देता हूँ, लेट्स से कुकिंग ऑयल, एक बंदा है जो पहले शुरू से लेके अब तक वो घी इस्तेमाल करता आ रहा है, और उसको न्यूज़ के थ्रू, दोस्तों के थ्रू, मीडिया के थ्रू पता चला कि जो घी है इट कैन बेसिकली स्लो डाउन योर मेटाबॉलिज्म, और ये जो है आपकी क्या कहते हैं मेटाबॉलिज्म को स्लो करता है, या आपको ये क्लॉग करता है आपकी आर्टरीज के अंदर या वेन्स के अंदर, और उससे आपके हार्ट कोलेस्ट्रॉल लेवल आपका डिस्टर्ब हो जाता है आपके पास। ये बेसिकली ये सारी मार्केटिंग है। घी के बजाय घी की एक अच्छी रिप्लेसमेंट को लाने के लिए जो पोजीशन किया जाता है एक ऑयल को, प्रोडक्ट की या सर्विसेज की पोजीशनिंग जो है ना, इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट इन ऑनलाइन सेलिंग, कि आप अपनी प्रोडक्ट को पोजीशन कैसे करते हैं। तो यहाँ पे आके उसने पहले लिखा भाई कुकिंग ऑयल में अब उसको नहीं पता कि व्हाट टाइप ऑफ कुकिंग ऑयल डज शी और ही वांट्स। डू दे वांट ऑलिव कुकिंग ऑयल और आलमंड कुकिंग ऑयल और सोयाबीन कुकिंग ऑयल, और व्हाट काइंड ऑफ, और फिर वो यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करेंगे, व्हाट इज़ ओमेगा 3, what is disadvantages और pros and cons of using olive oil। यहाँ पे उनकी इन्वेस्टिगेशन की स्टेज है। यहाँ पे आते आते दे आर बिकमिंग मोर एंड मोर अवेयर, और इन द एंड फिर यहाँ पे वो कुछ प्रैक्टिकल परचेजिंग यहाँ पे डेफिनेटली हो रही होती है। यहाँ पे परचेजिंग टॉप ऑफ द फनल पे परचेजिंग का हमारे पास कोई चांस नहीं है, बिकॉज दे आर just trying to get information. All they need या their end goal is to acquire information। उसके बाद यहाँ आके आपके पास यू कैन से कि 2%, यहाँ पे आके 2% आप कह सकते हैं कि उन्होंने अपना माइंड बना लिया, या इफ़ दे आर एक इम्पल्स परचेजिंग भी होती है फीमेल्स के अंदर। एक इम्पल्स फीमेल्स की आदत होती है, वो ज़्यादातर उन्हें जैसी सेल लगती है वो कपड़ों को जाके अपनी कार्ट के अंदर सेव कर लेती हैं, जब भी वो देखती हैं कि हमारे पास अच्छा बजट आ रहा है या उनके पास बजट है, वो फ़ौरन। तो यहाँ पे आप कोई ना कोई इम्पल्स परचेज़ कर सकती हैं। अक्सर ऐसे भी होता है कि लोग परचेज़ कर लेते हैं, बाद में उनका माइंड चेंज हो जाता है और वो चीज़ को आगे कोरियर को एक्सेप्ट नहीं करते, या वो कोरियर को बोलते हैं कि भाई आप ये हमारा ऑर्डर को कैंसिल कर दें, या वी डोंट वांट टू एक्सेप्ट दिस पार्सल, इसको आप रिटर्न कर दें। तो बेसिकली वो इम्पल्स परचेजिंग कर रही होती हैं। तो यहाँ पे बेसिकली वो इन्वेस्टिगेशन की स्टेज में होती हैं। इन्वेस्टिगेशन की जब वो स्टेज ख़त्म कर लेती हैं तो दे जंप टू अ हायर लेवल। अगर मैं पैरामिड की बात करूँ तो एक हायर लेवल पे, और अगर मैं फनल की बात करूँ, बिकॉज फनल इज़ एक्चुअली अ रेप्लिकेशन, या आप कहें कि ऑपोजिट रेप्लिकेशन कह लें इसको, या बड़ा अच्छा वर्ड हम लोग यूज़ करते थे, रेसिप्रोकेशन। रेसिप्रोकेट करती है फनल एक पिरामिड को, उसकी ऑपोजिट होती है। तो डाउन द फनल हमारे पास अच्छे रिजल्ट्स आते हैं, डाउन द फनल हमारा कस्टमर हमारे साथ लॉयल हो रहा होता है। यहाँ पे उसके पास वो स्टेज आ गई है कि वो ये चीज़ सोचे, इस थर्ड स्टेज पे जहाँ वो सेमी अवेयर होती है हमारी ऑडियंस, कि वो ये सोचे कि कुछ वो टेस्टिंग भी कर रहे होते हैं। यहाँ पे वो हबीब ऑयल 1-2 महीने के लिए हबीब कुकिंग ऑयल लेंगे, 2-3 महीने के लिए ऑलिवोला कुकिंग ऑयल लेंगे, 2-3 महीनों के लिए मिज़ान कुकिंग ऑयल लेंगे, और वो देखेंगे कि भाई कौन सा कुकिंग ऑयल है जिसका उन्हें टेस्ट या फीलिंग या वाइब्स उनको अच्छी आ रही हैं।
यहाँ पे आके उनकी आ जाएगी ब्रांड लॉयल्टी। जैसे ही उनका कुकिंग ऑयल ख़त्म होने वाला होगा, वो लिस्ट के अंदर अपने घर वालों को जो रोशन लेने जाते हैं, ग्रोसरीज करने जाते हैं, वो लिख के देंगे कि भाई मिज़ान कुकिंग ऑयल का 5 लीटर वाला आपने डब्बा लेके आना है। यहाँ पे वो व्हेन दे आर फुली अवेयर, यहाँ पे दे नो कि उन्हें कौन से ब्रांड्स के साथ स्टिक करना है, कौन सी प्रोडक्ट्स के साथ दे हैव टू स्टिक। और जब तक कि उन्हें कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं होती, डिसअपॉइंटमेंट के भी डिफरेंट तरीके होते हैं। डिसअपॉइंटमेंट में हो सकता है एक ब्रांड कुछ नया ट्राई करना चाह रहा हो और वो उसका अच्छा ना हो, जिसकी वजह से उसकी ब्रांड लॉयल्टी गिर जाए। हो सकता है उस ब्रांड का कोई ऐसा इवेंट हो जाए। फॉर एग्जांपल ये काफ़ी मशहूर हमारा एक स्कैंडल हुआ था। इस्लामाबाद का एक कैफ़े था, अब्दुल्ला इफ़ यू रिमेंबर द नेम, कैफ़े लासोल, कनोली कनौली, कैफ़े कनौली। कनोली वन या तो उन्होंने कोई वो एक अपने मैनेजर का, उन्होंने बेशक एक बहुत लाइट टोन में मजाक उड़ाया हो वैसे भी, लेकिन दुनिया ने उसको बहुत सीरियस लिया था और उनकी ब्रांड डोमिनेंसी यहाँ पे ख़त्म हो गई थी। या वो जो उन्होंने अपनी अपनी प्रोडक्ट को या अपने ब्रांड को जो उन्होंने पोजीशन किया हुआ था, दे लॉस्ट देयर पोजीशन। तो वो क्यों? उनके कस्टमर्स उनसे डिसअपॉइंट हो गए थे, उनसे एक ऐसी इंटेंशनली और अनइंटेंशनली ऐसी हरकत हो गई थी। तो डेफिनेटली उनकी मार्केटिंग टीम जो है वो लॉन्ग टर्म में उसको कवर करेगी, बैकअप करेगी। तो हमारे पास टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स जो आ गए, एक हमारे पास लेंथ फ्रेज की बेस के ऊपर आ गया शॉर्ट टेल, मीडियम टेल एंड लॉन्ग टेल कीवर्ड्स, ठीक है। इसके बाद हम आ जाते हैं टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स को आगे हम यहाँ पे चलाते हैं। लेंथ ऑफ फ्रेज के बजाय हम कहते हैं फेज ऑफ कस्टमर, या जो उसका कस्टमर की जर्नी होती है। इंफॉर्मेशनल कीवर्ड्स हमारे पास आ जाते हैं, इन्वेस्टिगेशनल कीवर्ड्स हमारे पास आ जाते हैं, हमारे पास ट्रांजैक्शनल कीवर्ड्स आ जाते हैं, और हमारे पास ब्रांडेड कीवर्ड्स। आप इस कैटेगरी से थोड़ा सा हटा भी सकते हैं हम इसको, ब्रांडेड कीवर्ड्स। बेसिकली हम इन तीन को इसकी बुलेट्स में ले आते हैं, या इन तीन को हम इसके फेज के नीचे रख लेते हैं। तो इंफॉर्मेशनल कीवर्ड्स का हमने जैसे कि डिस्कस किया कि इंफॉर्मेशन कीवर्ड्स क्या होते हैं। इंफॉर्मेशन कीवर्ड्स हमारे पास वो कीवर्ड्स होते हैं जिस वक्त आपका कस्टमर होता है, ही इज़ ऑन दी कस्टमर इज ऑन स्टार्ट ऑफ देयर जर्नी, ठीक है। कस्टमर इज ऑन स्टार्ट ऑफ देयर जर्नी। सेकंड में क्या आ जाता है, कस्टमर्स बिकम सेमी अवेयर। इन्वेस्टिगेशनल कीवर्ड जो होते हैं, इन्वेस्टिगेशनल कीवर्ड्स में कस्टमर इज नाउ सेमी अवेयर, सम चांसेस ऑफ। जब भी मैं ट्रांजैक्शन की बात कर रहा हूं, इसका मतलब है परचेज। और उसके बाद क्या होता है, ट्रांजैक्शनल कीवर्ड्स। इसकी मैं अभी आपको एक बहुत अच्छी एक और एग्जांपल भी देता हूं, जो मैंने काम किया था एक कीवर्ड रिसर्च पे। कस्टमर इज नाउ फुली अवेयर, ठीक है, एंड हाई चांसेस ऑफ। मैं अपनी वोकेबलरी यहाँ पे चेंज करता रहूँगा ताकि अगर कोई कंफ्यूज हो रहा है ट्रांजैक्शन में तो उसको पता हो कि भाई परचेज की बात ही कर रहे हैं। यहाँ पे जो था कस्टमर वो सेमी अवेयर था, और फनल में जैसे ही हम आते हैं डाउन द लाइन, तो वो क्या कहते हैं, हमारे पास सेमी अवेयर हो जाता है, और फिर हमारे पास वो फुली अवेयर हो जाता है। अब कैसे प्लेटफॉर्म्स को वो यूज़ करता है, कैसे। अब हमारे पास डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास बिंग है, हमारे पास गूगल है, हमारे पास फेसबुक है, हमारे पास अमेज़ॉन है, हमारे पास यूट्यूब है, पिंटरेस्ट है। तो कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स ज़्यादा डोमिनेंट हैं, कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स ज़्यादा डोमिनेंट हैं इन द कस्टमर जर्नी, वो अपने किस फेज, कस्टमर अपने किस फेज के ऊपर है, उसको कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स इन कस्टमर जर्नी कर रहे होते हैं। अब फॉर एग्जांपल अगर हम आते हैं फेज ऑफ कस्टमर में, हम आते हैं इन्वेस्टिगेशनल फेज के ऊपर। इन्वेस्टिगेशनल फेज के अंदर कस्टमर
90% ऑफ द चांस इज़ कि वो गूगल पे जाएगा, क्योंकि उसे नहीं पता कि उसको क्या चाहिए। यहाँ पे हो सकता है कस्टमर कुछ फ्रेजेस, लॉन्ग फ्रेजेस भी इनपुट कर दे, ठीक है। यहाँ पे कस्टमर जो है, सॉरी नॉट इन्वेस्टिगेशनल फेज, इंफॉर्मेशनल फेज, ठीक है, इंफॉर्मेशनल फेज। यहाँ पे कस्टमर हो सकता है, क्योंकि कस्टमर को पता नहीं है कि उसने एग्जैक्टली क्या चीज़ एंटर करनी है सर्च बार में या उस प्लेटफॉर्म पे जाके, तो हो सकता है वो लॉन्ग फ्रेजेस भी डाल दे, बट इट इज़ अ वेरी रेयर चांस, इट इज़ अ वेरी रेयर चांस कि वो यहाँ पे कोई लॉन्ग फ्रेजेस डाले। यूजली जो लॉन्ग फ्रेजेस होते हैं उनका हमेशा हायर चांस ऑफ परचेज होता है, क्योंकि कस्टमर को पता होता है कि व्हाट ही वांट्स टू परचेज। इंफॉर्मेशनल फेज आ गया यहाँ पे हमारे पास, इन्वेस्टिगेशनल फेज आ गया यहाँ पे हमारे पास। इन्वेस्टिगेशनल फेज में यूट्यूब और यूट्यूब के अलावा पिंटरेस्ट, ब्लॉग्स, ये चीज़ें आ गई हैं जहाँ पे वो इन्वेस्टिगेशनल फेज में होगा अपने। और इन्वेस्टिगेशनल फेज के बाद जो हमारा ट्रांजैक्शनल फेज है, ट्रांजैक्शनल फेज के अंदर दे गो टू अमेज़ॉन, शॉपिफाई, ईबे, वॉलमार्ट, व्हाट्सएवर, जहाँ से परचेज करनी होती है। ऐसा बहुत बहुत कम होता है कि लोग अमेज़ॉन पे जाएं, बिकॉज टाइम इज़ इम्पॉर्टेंट, राइट। अब लोग अगर अमेज़ॉन पे जा रहे हैं और वो वहाँ पे जाके लिख रहे हैं एप्पल, तो उन्हें कोई एज सच फ़ायदा नहीं होगा, उनका टाइम बहुत ज़्यादा ज़ाया होगा, क्योंकि अमेज़ॉन उनको एप्पल से जो रैंक्ड प्रोडक्ट्स हैं इतनी दिखा देगा कि वो खुद ही कंफ्यूज हो जाएंगे। वो इस वक्त अपनी इंफॉर्मेशन गैदरिंग के फेज़ के ऊपर हैं, और अगर वो डायरेक्ट एक ट्रांजैक्शनल वो जाएंगे प्लेटफॉर्म पे, तो डेफिनेटली अपना टाइम भी ज़ाया करेंगे, क्योंकि अभी उन्हें ट्रांजैक्शन तो करनी नहीं है, अभी उन्होंने इन्फॉर्मेशन भी लेनी है, फिर इन्वेस्टिगेट भी करना है। ये सारा ह्यूमन साइकोलॉजी को रीड करने के बाद, स्टैट्स वगैरह मैयर करने के बाद मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। वट एवर आई लर्न इन द पास्ट 3 to 4 years, इंशाल्लाह हम इसको कीवर्ड्स रिसर्च के हमारे अभी आगे आगे भी सेशंस हैं, हमारे आगे अभी 3 सेशंस हैं, उसमें हम इसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करके भी देखेंगे। आज हमारा सिर्फ और सिर्फ इंट्रोडक्टरी सेशन है। Once someone is in the bottom of the funnel, they are fully aware what they do, they directly go for branded keywords. अभी मैं ये एक क्लाइंट का जो है PPC ऑडिट कर रहा था, एंड व्हाट आई फाउंड कि उन्होंने यहाँ पे अपने एक कंपेटिटर को टारगेट किया हुआ है। नाउ इट इज़ अ वेरी, फॉर ये देखें, ये आप लोगों को स्क्रीन शो हो रही है, आप लोग लैपटॉप्स पे देख रहे हैं या मोबाइल पे, मुझे ये भी नहीं पता। अगर तो लैपटॉप्स पे देख रहे हैं तो डेफिनेटली मुझे आइडिया है कि आप लोगों को क्या शो हो रहा है। मोबाइल पे तो आके बहुत ही आप लोग जो है ना, भाई इन्होंने अपने पीपीसी के अंदर एक कीवर्ड या सर्च टर्म इन्होंने जो डाली हुई है, दैट इज एन सेल्फ बैक स्ट्रेचर। इन्होंने, यानी कि जब भी अमेज़ोन पे कोई बंदा आएगा, वो बंदा आके जब अपनी सर्च बार में टाइप करेगा एन सेल्फ बैक स्ट्रेचर, एन सेल्फ इज़ अ ब्रांड, ठीक है, एन सेल्फ इज़ अ ब्रांड। नाउ दिस इज़ अ ब्रांडेड कीवर्ड। अब इसको आके जब वो बंदा सर्च कर रहा है, तो उसको पता है व्हाट ही वांट्स टू बाय, ही वांट्स टू बाय अ बैक स्ट्रेचर मेड और सोल्ड बाय एन सेल्फ। He does not wants your product. He does not wants any ABC products. He wants a back stretcher by Anself. तो जब वो बैक स्ट्रेचर बाय एनसेल्फ खरीदने आ रहा है, क्यों आप लोग उसको टारगेट कर रहे हैं? उसने जब आपसे खरीदना ही नहीं है, आपकी खामखा में इंप्रेशंस भी बढ़ेंगे, गलती से वो कोई क्लिक क्लिक भी कर देगा, आपका परचेज भी नहीं करेगा, और आपका एक और खामखा जो है वो शूट कर जाएगा। तो ये चीज़ है। अब फॉर एग्जांपल मैं एक छोटा सा मैं आप लोगों को एक स्टोरी क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ। उस स्टोरी में क्या होगा, अब हम लोग बिल्कुल वापस जाएंगे सेशन के स्टार्ट में, हम लोग जाएंगे जहां हमने स्टार्ट की थी, फज्जे के पाए, ठीक है। लेट्स से फज्जे के पाए स्टार्ट किए मिस्टर फज्जा ने। आई डोंट रिमेम्बर एक्चुअली, आई डोंट रिमेम्बर हिज नेम,
so we will just go along with Mr. Phajja. ٹھیک ہے. اب جب پھجے کے پائے جو لوگ اپنی فنل میں اس جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جو جگہ ہے, انہیں تو پتہ ہے کہ بھائی ہم نے اگر لاہور جانا ہے ہم نے پھجے کے پائے کھانے ہیں. ٹھیک ہے. اب اگر کوئی بندہ لاہور گیا ہے, وہ اس سٹیج کے اوپر ہے, ٹھیک ہے, اس سٹیج کے اوپر انویسٹیگیٹ کر رہا ہے, وہ اس نے لاہور جانا ہے اور اس نے پائے کھانے ہیں, اس کو نہیں پتا اس نے کس کے پائے کھانے ہیں. وہ لوگوں سے مشورہ لے گا, وہ انٹرنیٹ پہ سرچ کرے گا, وہ ڈیفرنٹ یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھے گا, اور ان دی اینڈ وہ اپنا مائنڈ بنائے گا. ٹھیک ہے. اب ایک سٹیج آ گئی ہے, یہ سٹیج جس میں اسے انفارمیشن چاہیے کہ اگر اس نے لاہور جانا ہے تو اس نے کیا کھانا ہے. ٹھیک ہے, اس نے کیا کھانا ہے, اس کو پتہ چلے گا انفارمیشن میں کہ بھائی آپ نے پائے ضرور کھانے ہیں. ٹھیک ہے. اب میں بتاتا ہوں کہ بھائی پھجے کے پائے کے سکوپ کی ہم بات کرتے ہیں, جو اس میں سکوپ آ جاتا ہے. لیٹ می اس کو میں جو ہوں نا, سوری, اس کو میں سائڈ پہ لے جاتا ہوں, ہم ادھر آتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ کیا چیز ہے, یہاں پہ کیا ہے کہ بھائی یہ ہے مسٹر پھجا who is selling his پھجے کے پائے. ٹھیک ہے. اب ہو سکتا ہے جو اس کے اپنے گھر والے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے گھر والے جو ہیں وہ اس کو پھجا نہیں بلاتے, اس کے جو گھر والے ہیں وہ پھجے کو پھجا نہیں بلاتے. اس کے گھر میں فار ایگزامپل اس کے بھتیجے اس کے ساتھ رہتے ہیں, وہ اس کو بلاتے ہیں چاچو, وہ اس کو بولتے ہیں چاچو کے پائے. ٹھیک ہے. یہ چاچو جو پائے بناتے ہیں وہ پائے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اب کیا ہے, اس کے گھر والے اس کو کچھ اور بلاتے ہوں گے. اب اس کے ہم آ جاتے ہیں محلے والوں کی ہم بات کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. ابھی گھر سے باہر نکلتا ہے اپنی اسٹریٹ میں, ظاہری بات ہے وہ کوئی چھوٹا سا محلہ یا کوئی, اب لاہور کے اندر ایک چھوٹا سا ایریا آپ کہہ لیں, یا ہم کہتے ہیں لاہور میں جو پرانی گلی یا پرانی مارکیٹ تھی, وٹس ایور, اس سے انٹرلیپ جو کر رہا ہے, اس کا محلہ جو اس سے انٹرلیپ کر رہا ہے, ہو سکتا ہے وہ اس کو بلاتے ہوں استاد جی. میری بات کو سمجھیں, وہی لوگ پھجے کو پھجے کے پائے بھی بلا رہے ہیں, وہی لوگ اس کو چاچو جی کے پائے بھی بلا رہے ہیں گھر والے, وہی لوگ اس کو استاد جی بھی بلا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب ہم کہتے ہیں بھائی کہ ایک بندہ آ رہا ہے جو کہ لیٹ سے اس کے امی ابو جو ہیں وہ پیدا ہوئے تھے کینیڈا میں. ٹھیک ہے. کینیڈا سے وہ بندہ پاکستان وزٹ کرنے آیا ہے, یعنی کہ ہی از این آؤٹ سائڈر, یا لیٹ سے کوئی ولاگر, گورا ولاگر آیا ہے پاکستان. ٹھیک ہے. اور اس کو نہیں پتا, اس کو صرف اور صرف یہ انفارمیشن ہے کہ دیر از این اولڈ مین with black and white beard who is very famous and he sells pie. اس کو نہیں پتا کہ پھجا کون ہے, اس کو نہیں پتا کہ استاد جی یا چاچا جی کون ہے. اس نے اپنی انفارمیشن گیدرنگ کے لحاظ سے یہ چیز چیک کی کہ there is an old man with a beard, white and black beard, he is 60 to 70 years old. ٹھیک ہے. 60 to 70 years old and he sells pie. ٹھیک ہے. اب یہ آؤٹ سائڈر ہے, اس کو اس کے برانڈ کا نہیں پتا. ظاہری بات ہے, اب وہ آیا ہے, پہلے اس کو پتہ چلا کہ اس نے لاہور جانا ہے, لاہور کی فوڈ سٹریٹ بہت مشہور ہے. لاہور کی جب وہ فوڈ سٹریٹ میں گیا, اسے پتہ چلا کہ بھائی لاہور کا جو بریک فاسٹ ہے یہ بہت مشہور ہے. لاہور کے بریک فاسٹ میں جب وہ گیا ہے, اس کو پتہ چلا کہ لاہور کے بریک فاسٹ میں ایک ڈش ہے وچ از گوٹس اور کاؤز فیٹ کہہ لیں یا لیگس کہہ لیں یا پائے کہہ لیں, اس کو شنز کہہ لیں, وٹس ایور. بھائی اس کی شنز ہیں, یہ لوگ یہ بہت اچھا بناتے ہیں. پھر اس نیش کے اندر کون سا برانڈ ہے جو کہ ڈومیننٹ ہے, تو اس کو بیسکلی اپنی فنل کی جو سٹیج ہے اس میں آتے آتے اس کو ٹائم لگا ہے. اور ڈیفینیٹلی یہ جو ہے بڑے کی ورڈز, یہ انفارمیشن کے لیول پہ بھی ہی واز سرچنگ فار لانگ ٹیل کی ورڈز. یہ ایک الگ سنیریو ہے. یوزلی لوگ بولتے ہیں کہ انفارمیشن کی سٹیج کے اندر شارٹ ٹیل کی ورڈز یا روٹ کی ورڈز جو ہیں لوگ وہ انٹر کرتے ہیں جن کا سرچ والیوم بہت زیادہ ہوتا ہے.
ٹھیک ہے. لیکن اس کیس کے اندر میں نے آپ لوگوں کو یہ ایکسپلین کیا کہ کچھ ایسے یہ آپ کو مینولی پھر چیک کرنا ہوتا ہے کہ کسٹمر کی انٹینٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. یہاں پہ اس نے انفارمیشن سٹیج کے اوپر بھی ایک ویری لانگ ٹیل کی ورڈ یوز کر رہا ہے وہ اس پروڈکٹ کو ڈھونڈنے کے لیے. تو یہ ہماری ٹوٹل اوور آل ہمارے پاس ایک ہم نے فلو چارٹ بتا دیا یا ہم نے ایک کسٹمر کی جرنی بتا دی ایک فنل کی شیپ کے اندر. اس میں اب کیا چیز ہے ہمارے پاس, ہم نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ گوگل وہ پلیٹ فارم ہے جو کہ یوز ہوتا ہے, یا گوگل یا اور سرچ انجنز ہیں یہ یوز ہوتے ہیں ہمارے پاس انفارمیشنل فیز کے اندر. پہلے لوگ جاتے ہیں گوگل کے اندر, وہ سرچ کرتے ہیں. فار ایگزامپل ہم اب ایک کیس اسٹڈی دیکھتے ہیں, ہم ابھی کیس اسٹڈی کی طرف جاتے ہیں تاکہ آپ لوگ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں. یہ میں نے امیزون کھولا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اب یہ میں نے امیزون میں جاتا ہوں, میں amazon.co.uk کھولتا ہوں, amazon.co.uk. ہم آگے ابھی یو ایس اے کے امیزون کے بجائے ہم آگے انگلینڈ کے یا یونائٹڈ کنگڈم کے. جب بھی آپ امیزون کھولتے ہیں فرسٹ آف آل جو آپ کو چیز کرنی ہوتی ہے آپ کو اپنا ایڈریس چینج کرنا ہوتا ہے, کیونکہ اس وقت یہ آپ کو وہ پروڈکٹ شو کرے گا جو کہ امیزون یو کے سے پاکستان میں ڈیلیور ہو رہے ہیں, بٹ وہ پروڈکٹس بہت کم ہوتے ہیں تو ہماری ریسرچ میں ہیلپ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. تو ہم لوگ آتے ہیں, ہم لوگ یہاں پہ آ کے ایک یو کے کا زپ کوڈ ڈالتے ہیں اور ہمارا ایڈریس جب چینج ہو گیا تو اس ایڈریس چینج ہونے کے بعد آپ کے پاس ریزلٹس بھی چینج ہونے شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اب میں کہتا ہوں کہ دیر واز اے لیڈی جس کے گھر کے اندر رگز پڑے ہوئے ہیں. لیڈیز کو شوق ہوتا ہے نا, فیمیلز کو شوق ہوتا ہے اپنا گھر بنانے کا. ٹھیک ہے. اب انہوں نے اپنے گھر کے اندر نیچے ان کی لیٹ سے ہم کہتے ہیں نیچے ان کی ماربل کی ٹائلز تھی, ان کے فلور کے اوپر ماربل کی ٹائلز تھی اور اس کے اوپر انہوں نے رگز رکھی ہوئی تھی. اب انہوں نے سجانے کے لیے رگز تو رکھ لیں, بالکل ایک رگ انہوں نے اپنی جو ہے کچن کے مڈ میں رکھ لی, ایک رگ جو ہے انہوں نے اپنے لیٹ سے ہم کہتے ہیں کہ ڈرائنگ روم میں جیسی انٹر ہوتے ہیں رکھ لی, ایک انہوں نے رگ یا کارپٹ ٹائپ جو ہے یا آپ فٹ میٹ کہہ لیں, ایون کہ فٹ میٹ وہ انہوں نے جیسے ہی گھر میں انٹر ہوتے ہیں انہوں نے اس جگہ رکھ لیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک فیمیل نے یہ پروڈکٹس لے کے گھر میں تو رکھ لیے ہیں لیکن اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور شی از اے پیٹ لور, ان کے پاس پیٹس ہیں. اب ڈیفینیٹلی چھوٹے بچوں کو پیٹس کو آپ اتنا سمجھا نہیں سکتے ہیں. اب وہ گھر میں بھاگتے ہیں جب تو کیا ہوتا ہے کہ ان کے جو گھر کے باہر رگ پڑا ہوتا ہے نا وہ اٹھا کے کبھی جناب جی سلپ ہو کے لان میں جا رہا ہے, جو ان کے ڈرائنگ روم میں بالکل انہوں نے الائنمنٹ کر کے اپنے ڈرائنگ روم کے بالکل سینٹر میں ایک بہت فینسی سا رگ رکھا ہوا تھا, وہ جناب جی ان کے گھر میں ایک ڈاگ ہے وہ بھاگتا ہے, اس کی وجہ سے رگ جو ہے کبھی ڈائننگ ٹیبل کے نیچے پہنچ جاتا ہے کبھی صوفے کے نیچے پہنچ جاتا ہے, اینڈ شی از ویری اپسیٹ. آپ لوگ خود امیجن کریں کہ آپ لوگ خود ہیں, وہ اتنی محنت سے آپ لوگوں نے رگز لیں, گھر بنایا, آپ نے اپنے کیا کہتے ہیں اپنے استھیٹکس کے مطابق آپ نے اس رگ کی پلیسمنٹ کی رومز کے اندر. اب آپ کے گھر میں چھوٹے بچے بھی ہیں اور جناب جی ایک دو ڈاگز ہیں, ایک دو کیٹس ہیں یا پیٹس ہیں وٹس ایور جو بھی ہیں, تو وہ رگز اپنی جگہ سے ہلتی رہتی ہے. وہ جو رگز ہیں, آر یو گائز فالوئنگ می؟ مجھے کائنڈلی چیٹ میں یس لکھ کے بھیج دیں. جس کو ابھی تک سمجھ آ رہی ہے, جو سیشن دیکھ رہے ہیں, کائنڈلی مجھے چیٹ میں یس لکھ کے بھیج دیں تاکہ مجھے بھی تھوڑا آئیڈیا ہو جائے. صحیح ہو گیا. اچھا جی, اب لیٹ سے ہم لوگ خود امیجن کر رہے ہیں کہ ہم لوگ وہ فیمیل ہیں جس نے اپنے گھر میں رگز رکھی ہوئی ہیں, ان کے گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور پیٹس ہیں, جب وہ بھاگتے ہیں ان کی رگ سائڈ پہ آتی ہیں, اینڈ شی از ویری فرسٹریٹڈ, شی از ویری انفیوریٹڈ, اور وہ بس چاہ رہی کہ ان کی رگ جو ہے نا ان کی جس جگہ پہ وہ رکھ رہی ہیں وہاں سے نہ ہلے. ناؤ شی نیڈز اے سولوشن. اب یہ میں نے آپ کو ایک مائکرو نیش بتا دی. میں نے آپ کو آپ کے جو بائر ہے
बायर का पर्सोना या बायर का एवाटार भी एक थोड़ा सा क्रिएट करके बता दिया, और व्हाट इज द प्रॉब्लम योर बायर्स आर फेसिंग, मैंने आपको ये भी बता दिया. नाउ हाउ कैन वी सेल लाइक क्रेजी, हम लोग कैसे अपनी चीज को या अपने बिजनेस को बेच सकते हैं. हमने मार्केट में एक गैप फाइंड कर लिया, जो गैप यही है कि भाई एक फीमेल है, ब्ला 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 हर चीज़ है, उन्होंने रग्स रखी हैं और रग्स अपनी जगह से हिल रही हैं, और वो पूरा दिन झुक झुक के उनकी कमर में भी दर्द शुरू हो गई है, उनके घुटनों में भी दर्द शुरू हो गई है, पूरा दिन बस वो अपने बच्चों को भी यही डांटती रहती हैं कि भाई ये रग्स को खुदा का वास्ते इन जगहों से नहीं हिलाया करो, मैं पूरा दिन सेटिंग कर करके थक जाती हूँ, तुम लोग मेरी बात ही नहीं समझ रहे. ठीक है, अब क्या होगा, वन नाइट या उनके घर कोई गेस्ट आए या उनकी फ्रेंड्स हैं, उन्होंने उससे डिस्कस किया या खुद ही उनके दिमाग में ये चीज़ आई, हाउ कैन आई प्लेस, ठीक है, हाउ कैन आई प्लेस माई रग्स विदाउट मूविंग. जब आप अपनी इंफॉर्मेशन फेज के अंदर बिल्कुल इनिशियल स्टेज में होते हैं, तो डेफिनेटली लोग आके अपने मसलों को पूरे पूरे फ्रेजेस के अंदर गूगल पे यहाँ सर्च करते हैं. ठीक है, अब फॉर एग्जांपल मुझे नहीं पता कि वो क्या चीज़ है जो मुझे हेल्प करेगी कि मेरे रग्स अपनी जगह से मूव ना हो, मुझे नहीं पता वो कौन कौन से प्रोडक्ट्स हैं, वो कौन कौन से ब्रांड्स हैं, क्या सॉल्यूशंस हैं. तो डेफिनेटली मैं यहाँ आके क्या लिखता हूँ, हाउ कैन आई प्लेस माई रग्स विदाउट मूविंग, या हाउ कैन आई स्टॉप माई rugs from moving from place. Google will definitely understand your concern and Google will present you ideas or products or articles or website blogs जो भी हैं वो आपके सामने रख देगा कि भाई आप इस चीज़ को कैसे अवॉइड कर सकती हैं. मैंने लिखा सबसे पहली चीज़ मुझे जो गूगल बता रहा है वो कह रहा है यूज़ रग ग्रिपर और अ रग ग्रिपर टेप, एंड आई वाज लाइक अच्छा जी, ऐसी भी कोई चीज़ होती है रग ग्रिपर या रग टेप, आई हैवंट हर्ड अबाउट इट, सो लेट्स डिग डीपर कि क्या चीज़ है. अब मैं आपको वो जर्नी दिखा रहा हूँ आपकी. ठीक है, उसने जनाब जी ये भी खोल ली, उसने ये क्वेश्चन भी पूछे. पीपल ऑल्सो आस्क भाई हाउ डू आई कीप माई रग फ्रॉम शिफ्टिंग, व्हाट डू यू पुट अंडर रग्स दे डोंट मूव. अभी देख रहे हैं ये लॉन्ग फ्रेजेस हैं उस परचेजर के जिसने इन दी एंड परचेज करना है, उसने इन दी एंड परचेज करना है. और यही आपकी अगर आपने वेबसाइट बनाई हुई है उसमें आपकी एसईओ में भी यही क्वेश्चंस हेल्प कर रहे हैं. बेसिकली दीज आर दी क्वेश्चंस जो कि आपकी पोटेंशियल कस्टमर्स जो हैं वो पूछ रहे हैं. अगर आप इन क्वेश्चन से भी ज़्यादा क्वेश्चंस के बारे में जानना चाहते हैं, देयर इज़ अ वेरी गुड वेबसाइट, आंसर दी पब्लिक. ठीक है, दिस इज़ अ वेबसाइट which many people use for social listening. Social listening is a very powerful tool guys. अब ये मेरे पास वेबसाइट खुल गई, आंसर दी पब्लिक. ठीक है, मैं गूगल पे आया, मुझे गूगल बता रहे भाई रग ग्रिपर और रग टेप. ठीक है, आई डोंट नो व्हाट इज़ अ रग ग्रिपर. मैंने यहाँ से रग ग्रिपर को उठाया. ठीक है, और यहाँ अब ये मैं आपको जो चीज़ दिखा रहा हूँ ये चीज़ आपके बायर साइड की नहीं है, ये आपके सर्विस प्रोवाइडर साइड की है. जो कौन है, हम लोग इस वक्त जो सेशन ले रहे हैं, बाकी लोग जो मार्केट में बैठे हुए हैं, ये चीज़ उनको उनकी रिसर्च करने में हेल्प करती है. ठीक है, अब मुझे भी नहीं पता था व्हाट इज़ अ रग ग्रिपर. मैं अमेज़ोन पे गया भाई, मैंने देखा इसका सर्च वॉल्यूम बहुत अच्छा जा रहा है और जनाब जी इसका सर्च वॉल्यूम अच्छा है, ये प्रोडक्ट तो बिल्कुल बेची जा सकती है. ओके, अगर मैं ये प्रोडक्ट बेच सकता हूँ, ठीक है, मुझे इतना प्रॉफिट भी हो रहा है, ओके, इट इज़ अ वायबल प्रोडक्ट. तो भाई अब मुझे वो कौन से सॉल्यूशंस हैं जो अपनी कम्युनिटी को या अपने बायर्स को देने हैं, व्हाट आर द प्रॉब्लम्स दे आर फेसिंग. अब ये जब मैंने देखें ये मैंने जब रग ग्रिपर लिखा है, इस रग ग्रिपर में उसने आपको मुख्तलिफ सेग्रीगेशंस दे दिए हैं, हाउ, who, will, which, why, where, when, what, are. ये आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं CSV टू जस्ट टू लर्न
کہ لوگ ہاؤ ٹو یوز رگ گرپر، پیپل آر سرچنگ ہاؤ ٹو گیٹ رگ گرپر آف فلور. یہ لوگ گوگل پہ ڈیلی بیسس پہ سرچ کر رہے ہیں کوشچنس. ان سے آپ اپنا SEO پلان بنا سکتے ہیں. ان کو آپ اپنی ان کنسرنس کو آپ اپنی امیزون کے اندر جو بلٹس ہوتی ہیں یا ڈسکرپشن ہوتے ہیں آپ اس میں پٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ ان کے کوشچنس کے آنسرس کیسے دے سکتے ہیں. اس کے بعد ہم آتے ہیں یہ بھائی رگ گرپر کی پریپوزیشنز اس نے ہمیں دے دی. ٹھیک ہے، ٹو، نیئر، فار، ود، وداؤٹ، اس، کین. اب اگر ہم فار ایگزامپل ہم آ رہے ہیں وداؤٹ کی کنسرن کے اندر ان کے جو کوشچنز ہیں ہاؤ ٹو ریموو گلوڈ کارپیٹ گرپر. ٹھیک ہے، ہاؤ ٹو فٹ کارپیٹ گرپر اسٹرپس. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد اس نے نیچے کمپیریزنز بھی دے رہے ہیں. یہاں پہ اس نے رگ گرپر، اب ہمارے پاس ایک سولوشن کیا آیا ہمارے پاس تاکہ ہمارے رگز موو نہ کریں، اس کا ایک سولوشن ہے ہمارے پاس رگ گرپر. ہم ابھی رگ گرپر پہ ریسرچ کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ہمیں اس کے نیش کے اندر عبداللہ یہ آپ سن لیں کہ یہاں کمپیریزنس کے اندر کیا ہوگا، آپ کو ڈفرینٹ پروڈکٹس اور بھی مل جائیں گے کہ رگ گرپر کی نیش کے اندر اور کون کون سے پروڈکٹس ہیں جو کہ سیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، رگ گرپر اور پیڈ، یعنی کہ رگ گرپر بھی ہوتا ہے کوئی چیز اور کوئی چیز رگ پیڈ بھی ہوتی ہے، یہ ہمیں مل گیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد رگ گرپر ہک اینڈ لوپ. بھائی یعنی کہ رگ گرپرز اگر یوز ہو رہی ہیں اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی ہو سکتا ہے ہک بھی یوز ہو رہی ہو، کوئی لوپ بھی یوز ہو رہی ہو. ٹھیک ہے، اب یہ رگ گرپر بیڈ باتھ اینڈ بیونڈ، اٹ فیلز لائک کہ بیڈ باتھ اینڈ بیونڈ از اے برانڈ. مجھے یہ فیلنگ آ رہی ہے کہ بی یا ٹرپل بی یا ٹرائیو بی وٹ ایور اٹ از، یہ کوئی برانڈ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح آپ لوگ واٹ از رگ گرپر اور یہ آپ کو اس کے اگینسٹ کچھ اور پروڈکٹس کے رگ گرپر کے علاوہ کون کون سے سولوشنز ہیں وہ دے سکتا ہے. اور یہ تقریباً یہ آپ کو رگ گرپرز کے ساتھ ڈفرینٹ انہوں نے لانگ ٹیل یا میڈیم ٹیل کی ورڈز دے دیے یہاں پہ. رگ گرپر ایسڈا، امیزون، ایرگوس، امیزون UK، اینٹی سلپ. ٹھیک ہے، اب یہ رگ گرپر کے ساتھ انہوں نے ایک اس کی انٹینٹ دے دی اینٹی سلپ. ٹھیک ہے، آسٹریلیا. اب یہ مجھے برانڈز لگ رہے ہیں بگ ڈبلیو، بگ لارڈس، B&M، B&Q، یہ مجھے برانڈز لگ رہے ہیں یا ہو سکتے ہیں ان کی ٹائپس ہوں. رگ گرپر کارپیٹ، کارنرز، کلاز، کینیڈین ٹائر، کلیننگ. یہاں سے آپ کو سوشل لسننگ کے اوپر بہت چیزیں مل جائیں گی. ٹھیک ہے، تو اب ہم نے دیکھ لیا کہ بھائی رگ گرپر از دا سولوشن یا رگ ٹیپ از دا سولوشن وچ کین ہیلپ می، جو مجھے اس میزریبل لائف سے یا ان میزریبل ایکٹیویٹیز سے نکال دے گی اور میں بہت سکون میں آ جاؤں گی. میں گی کا ورڈ اس لیے یوز کر رہا ہوں کیونکہ اس وقت آئی ایم امیجننگ مائی سیلف ایز وینڈی. وینڈی کون ہے؟ ہماری اس کیس اسٹڈی کا بائرس پرسون ہے. اچھا جی، اب میں کیا کر رہا ہوں، رگ گرپر ورسز رگ ٹیپ. اب میں نے کمپیریزن شروع کر دیا. اب میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے میرے سولوشن کے لیے رگ گرپر زیادہ سوٹ کر رہا ہے یا رگ ٹیپ زیادہ سوٹ کر رہی ہے. ٹھیک ہے، میں نے یہ رگ گرپر ورسز رگ ٹیپ لکھا تو میرے پاس یہ رگ پیڈ ورسز رگ ٹیپ وچ ون از بیٹر، میرے پاس یہ آ گیا. ناؤ آئی ایم entering into an investigational phase. ٹھیک ہے، رگ پیڈ ورسز رگ ٹیپ کے اوپر میں گیا، مجھے پتہ لگ گیا کہ میرے کیس میں رگ ٹیپ نہیں بلکہ رگ پیڈ یا رگ گرپر کام کرے گا. میں نے پروز اینڈ کونز دیکھ لیے، میں نے 5 بیسٹ ٹپس واٹس ایور جو بھی دیکھ لی. اب میرے پاس آگے کہ بھائی اوکے آئی ہیو ٹو گو ود دا رگ گرپر. سی میں کیسے آئی ایم گوئنگ ڈاؤن اینڈ ڈاؤن ٹورڈز دا فنل اینڈ بیکمنگ مور اینڈ مور اویئر فار مائی سولوشن، جو میرے پرابلم کا سولوشن ہے. اچھا جی، اب میں نے لکھ لیا بیسٹ رگ. اب یہ جنیرک کی ورڈ ہے. ٹھیک ہے، بیسٹ رگ گرپر. ٹھیک ہے، میں نے بیسٹ رگ اب جب میں اب یہ دیکھیں میں نے بیسٹ رگ گرپر تو لکھا ہے لیکن اب مجھے گوگل بتا رہا ہے بھائی وہ رگ گرپر کن دو پلیٹ فارمز کے درمیان میں آ رہا ہے. آپ کا جو رگ ہے یا میٹ ہے یا کارپیٹ ہے اس کے نیچے جو سرفیس ہے either it is hardwood, either it is laminate floors, either it is tile floors. میں کہتی ہوں کہ بھائی میرے رگ گرپر جو ہیں یا میرے رگز جو ہیں میرے گھر میں، کیونکہ ٹائل فلورز میں نے آپ کو بولا تھا
ہم لوگ ٹائل فلورز کے ساتھ چلتے ہیں، تو بیسٹ رگ گریپر فار ٹائل فلورز کے اندر کیا آ گیا، اب اس نے مجھے برانڈز دے دیے، میرے پاس میرے پرابلم کا سلوشن دینے والے ریسورسز یا لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں، بٹ آئی ڈونٹ نو کہ میں نے کون سی کمپنی سے، کون سے برانڈ سے، کون سے پلیٹ فارم سے جا کے کون سا پروڈکٹ پرچیز کرنا ہے. اگر رگ گریپر ہے تو اس کا سائز کیا ہونا چاہیے، اس کا میٹیریل کیا ہونا چاہیے، وہ سائز اور وہ میٹیریل کون کون سی کمپنیز دے رہی ہیں. ٹرسٹ می گائز، اگر آپ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ میں مذاق کر رہا ہوں تو سیریسلی یو گائز وڈ بی بلون کہ ایک ایوریج انسان کوئی بھی پرچیز کرنے سے پہلے کتنی انٹینسو ریسرچ کرتا ہے آج کل کے موقع پہ. میں آپ کو اس چیز کے آپ لوگوں کو پتہ ہوگا، مطلب الحمدللہ وی آل آر میچور. ایسا نہیں ہوتا، امپلسو بائی کرنا ایک الگ چیز ہے، وہ بھی آپ کی ایموشنس ٹریگر کرتے ہیں. برانڈز یوزنگ دیئر ایڈز یا یوزنگ دیئر سم کی ورڈز، وہ اپنی ایک لیزر فوکسڈ آڈینس کو ٹارگٹ کر رہے ہوتے ہیں اس کے تھرو. لیکن میں نے اگر ایک کمپیوٹر کا ماؤس بھی خریدنا ہوتا ہے، یا میں نے اگر ایک کمپیوٹر کا گرافک کارڈ خریدنا ہے، تو میں کافی اس کے اوپر تقریباً 2 سے 3 مہینے، میں کوئی اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا رہا ہوں اپنے بارے میں، کہ میں تقریباً اس پہ 2 مہینے ریسرچ کرتا ہوں. ہر رات آدھا گھنٹہ 40 منٹ میں ضرور لگاتا ہوں کہ بھائی میرے پاس یہ 30,000 روپے ہیں، 30,000 روپے میں نے موبائل لینا ہے. اینڈ گاڈ نوز میرے پاس آئی ایم ناٹ دا کائنڈ آف دا پرسن جو اپنے 6-7 مہینوں کی سیلری سے ایک باری 2-2.5 لاکھ کا موبائل لے. سوری، مجھے یہ چیز نہیں چاہیے. آئی ایم اے پرسن جو کہ بیسٹ بینگ فار بک مینز آپ کے پیسوں میں بیسٹ ڈیل کون سی آپ کو مل رہی ہے، کم سے کم پیسوں میں. ایوری بڈی ڈیفینیٹلی وانٹس دس کہ کم سے کم پیسوں میں میکسیمم ویلیو یا اچھی سے اچھی پروڈکٹ کون سی مل رہی ہے. میں اس پہ ریسرچ کروں گا اور پھر آئی ول میک دا ڈیسیژن کہ میرے پاس فائنل 10-15 پروڈکٹس میں سے یہ 3 موبائلز بچے ہیں، ان 3 میں سے اب میں نے کون سا لینا ہے. پھر میں لوگوں سے بھی مشورہ کر سکتا ہوں، میں ان ڈیٹیل ان کے اسپیکس دیکھ سکتا ہوں. تو اب ہم آگے چلتے ہیں بھائی. اب یہ ہمارے پاس ڈفرینٹ اب ہم نے فائنل کر لیا کہ بھائی ہمارے پاس ٹائل فلور ہے. ٹائل فلور کے لیے بیسٹ ایریا رگ پیڈس کون سے ہیں. جب ہمیں ان کے نام پتہ چل گئے، اب دیکھیں، اب جب ہمیں ان کے نام پتہ چل جائیں گے، ہم کیا کریں گے، ہم جائیں گے یوٹیوب پہ. ہم یوٹیوب پہ جائیں گے اور ہم اس وقت اپنی انویسٹیگیشن فیز کو میچور کر رہے ہوں گے. فار ایگزامپل، میں نے یہ ویڈیو لگا لی، اس ویڈیو کو لگانے سے مجھے ریویوز ملنا شروع ہو جائیں گے، مجھے فیڈ بیکس یا انفارمیشن ملنا شروع ہو جائے گی. اب یہ اس میں ضرور کوئی فیمیل ہوں گی. لٹل گرل بگ ورلڈ کے نام سے پیج ہے، اور یہ رگ گریپرز کا ریویو دے رہی ہوں گی، ٹھیک ہے. یا میں اس کے علاوہ یہاں پہ بھی سرچ کر سکتا ہوں. میں یہاں پہ سرچ کر سکتا ہوں، یہاں پہ فار ایگزامپل کہ بھائی بیسٹ رگ گریپر ریویوز، ٹھیک ہے. جب میں نے یہاں پہ سرچ کیا تو مجھے یوٹیوب وہ کنٹینٹ لا کے دے دے گا، مجھے یوٹیوب وہ کنٹینٹ میرے سامنے لا کے دے دے گا کہ جو مجھے اس چیز میں میرے ڈیسیژن میکنگ کے اندر ہیلپ کرے گا. میری ڈیسیژن میکنگ کے اندر وہ ہیلپ کرے گا. اب میں نے اس کے اندر سے مجھے رگز کا بہت نام شو ہو رہا ہے. مجھے لیٹ سے ہم رگز کو ہی کھولتے ہیں، ٹھیک ہے. رگز کے ری یوزیبل، یعنی کہ اب یہ رگ گریپر آ گئے نا، تو رگ گریپر کے اندر ایک چیز ہمارے پاس اور آ گئی کہ رگ گریپرز جو ہیں یہ ری یوزیبل بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. ہاں جی، اب انہوں نے یہ رگز کی شروع کر دی. ابھی ہو سکتا ہے کہ رگز کو ڈفرینٹ جگہوں پہ لگا کے چیک کر رہے ہوں. تو اسی طرح جب میں نے انویسٹیگیشن کر لی، اب میں جاؤں گی امیزون پہ، ٹھیک ہے. اور امیزون پہ جا کے میں یہ سرچ کروں گی رگ گریپر، ٹھیک ہے. اور رگ گریپر میں آ کے میں کہتا ہوں کہ گوریلا گرپس رگ گریپر میں نے سرچ کیا، ٹھیک ہے. اب گوریلا گرپس میں نے تو ڈیفینیٹلی گوریلا گرپ سرچ کیا، ٹھیک ہے. ہوا کیا، میرے پاس ٹاپ پہ جو سپانسرڈ آیا ہے دیٹ از جسٹس.
अब ये सारी देखें अमेज़ॉन के ऊपर ये रियल स्टेट है, ये जो जगह है ना, ये आप लोग अगर मेरा कर्सर देख रहे हैं, ये एडवर्टाइजमेंट की जगह है, ये बिक रहे हैं। जैसे हम लोग रियल लाइफ में देखते हैं कि बिल बोर्ड्स होते हैं बड़े बड़े चौक के अंदर, जो है ना, बड़े बड़ी जगहों पे बड़े बड़े बिल बोर्ड्स डिफरेंट लगे होते हैं। इसी तरह जब हम अमेज़ॉन के एवेन्यू पे आते हैं, अब हमने जब सर्च किया भाई रग ग्रिपर, इसका मतलब है हमने अमेज़ॉन को बता दिया है। अब ये ब्रांड है, इसने सबसे ऊपर अपनी एक एडवर्टाइजमेंट लगाई हुई है, ये आप देखें ये स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ है। स्पॉन्सर्ड का मतलब है कि ये एडवर्टाइजमेंट है। हम नीचे आए, हमें नीचे आके भाई ये 4 स्पॉन्सर्ड जगह हैं, यानी कि ये भी एडवर्टाइजमेंट, दीज गाइज आर पेइंग टू शो देयर प्रोडक्ट्स। इवन दो मैंने सर्च क्या किया था, रग ग्रिपर गोरिल्ला ग्रिप्स, ठीक है, लेकिन दीज पीपल आर शोइंग कि भाई ये हमसे भी ले लो, हम लोग भी आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। एंड गाइज दिस इज़ द बेसिकली क्लाइंट जिसके लिए मैंने काम किया था। देखें इस वक्त तो टॉप पे खड़ा हुआ है माशाल्लाह, 4600 समथिंग रिव्यूज़ हैं इसके। अब नीचे जहाँ पे ऑर्गेनिक प्लेस आई, वहाँ पे मुझे ऑर्गेनिक रिजल्ट्स आना शुरू हो रहे हैं रग ग्रिपर्स के, या गोरिल्ला ग्रिप के मुझे एड्स आना शुरू हो रहे हैं। अब मैं जब यहाँ आया हूँ तो मुझे पता चल रहा है कि भाई गोरिल्ला ग्रिप्स के अलावा भी हमारे पास कंपनीज हैं जो रग ग्रिपर्स बेच रहे हैं। उनका साइज़ क्या है, उनका मटेरियल क्या है, क्या वो रीयूजेबल हैं या नहीं है। तो यहाँ आके मैं एक हाईली, अभी ये जो अभी मैंने लिखा ना, ये ब्रांड कीवर्ड लिखा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ रग ग्रिपर, इस रग ग्रिपर का मतलब है कि यहाँ आके मैंने इंफॉर्मेशनल कीवर्ड लिखा है। इंफॉर्मेशनल कीवर्ड का क्या मतलब है कि अमेज़ॉन को पता चल गया है। जब मैं यहाँ पे एक इंफॉर्मेशनल सर्च टर्म लिखी है ना, तो इंफॉर्मेशनल सर्च टर्म से क्या हुआ, अमेज़ॉन को पता चल गया है कि इस क्लाइंट के या इस सेशन के, जो सेशन चल रहा है इस वक्त अमेज़ॉन के ऊपर, इसकी ट्रांजैक्शन होने की या कन्वर्ट होने के चांसेस बहुत कम है, ठीक है। अब क्या, अगर मैं रग ग्रिपर लिखूं, रग ग्रिपर में मैं क्या कर सकता हूं, अगर मैं जस्टिस लिख दिया, अमेज़ॉन को पता लग गया कि भाई दिस मैन और फीमेल और जो भी है, जो भी ऑडियंस आई है, जो भी बायर आया है, इसको पता है जस्टिस ब्रांड के बारे में और ये जस्टिस के रग ग्रिपर्स खरीदने आया है। बट डेफिनेटली अमेज़ॉन ने यहाँ से भी पैसे बनाने हैं, तो सामने वो एडवर्टाइजमेंट ज़रूर शो करेगा। जस्टिस के अलावा फिर मैं इसमें साइज़ की बात कर लेता हूँ। मैं कहता हूँ 5 इंचेस, 5 इंच, मैं रग ग्रिपर 5 इंच सर्च करता हूँ। अब जो 5 इंच के होंगे अमेज़ॉन, अब जितना ज़्यादा मैं स्पेसिफिक होता जा रहा हूँ, उतना ज़्यादा अमेज़ॉन को पता चलता जा रहा है कि मेरे पास स्पेसिफिक क्यूरी आ रही है। इसके अंदर उसने ब्रांड का नाम भी लिखा है, ब्रांड का साइज़ भी लिखा है, प्रोडक्ट का नाम भी लिखा है। तो इसका मतलब है देयर इज़ अ हाई चांस ऑफ कन्वर्जन, ठीक है, देयर इज़ अ हाई चांस ऑफ कन्वर्जन। ये चीज़ अब आप लोगों को यहाँ तक समझ आ गई है कि हमारे पास कीवर्ड्स की हमने आज कौन कौन सी टाइप्स पढ़ ली। हमने टाइप्स ऑफ कीवर्ड में पहले इनकी लेंथ वाइज पढ़ लिया। शॉर्ट टेल है, शॉर्ट टेल का क्या होता है, हाई सर्च वॉल्यूम होता है एंड लोअर चांसेस ऑफ परचेज, ठीक है। इसी तरह मीडियम टेल कीवर्ड के अंदर क्या होता है, हमारे पास जो सर्च वॉल्यूम होता है SV इज लेसर देन शॉर्ट टेल कीवर्ड्स बट हायर देन लॉन्ग टेल कीवर्ड्स, ठीक है। और इसमें क्या होता है, मीडियम चांस ऑफ परचेज। और इसी तरह हमारे पास जब लॉन्ग टेल की हम बात करते हैं, लॉन्ग टेल के अंदर हमारे पास ट्रांजैक्शनल कीवर्ड्स आते हैं, ट्रांजैक्शनल कीवर्ड्स, ठीक है। एग्जाम्पल मैं इसकी जो दे रहा हूँ, ट्रांजैक्शनल कीवर्ड्स दे रहा हूँ, ठीक है। इनका क्या होता है, वेरी लो सर्च वॉल्यूम, ठीक है, एंड वेरी हाई इंटेंट ऑफ परचेज। फॉर एग्जाम्पल ट्रांजैक्शनल कीवर्ड्स हो गए, ठीक है, और
ब्रांडेड कीवर्ड्स या ब्रांड कीवर्ड्स आप जिन्हें कह लें, ब्रांड कीवर्ड्स हो गए। मीडियम टेल के अंदर क्या होता है, इसमें हमारे पास इन्वेस्टिगेशनल कीवर्ड्स आ जाते हैं, इन्वेस्टिगेशनल कीवर्ड्स आ जाते हैं, ठीक है। फॉर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फॉर एग्जांपल इन्वेस्टिगेशनल कीवर्ड्स, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फॉर एग्जांपल इंफॉर्मेशनल कीवर्ड्स। तो अब हम आते हैं कि अथर हमने इतनी चीज़ें पढ़ तो ली, हमने टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स डिपेंडिंग ऑन देयर लेंथ पढ़ ली, हमने टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स डिपेंडिंग ऑन द फेज ऑफ कस्टमर हमने पढ़ ली, ठीक है। हमने ब्रांडेड कीवर्ड्स के बारे में पढ़ लिया, ठीक है। हमने कस्टमर जर्नी जो है उसको देख लिया कि भाई इंफॉर्मेशनल फेज में भी हो सकता है वो, इन्वेस्टिगेशनल फेज में भी, ट्रांजैक्शनल फेज में भी हो सकता है वो, ठीक है। तो इसको हम लोग यूटिलाइज कैसे करेंगे, हम किस चीज़ के थ्रू, अब हमें ये तो पता लग गया है। अब अगर मैं एक कीवर्ड लिखता हूँ, उस कीवर्ड को अगर मैं लिखता हूँ तो आप लोगों को पता लग जाना चाहिए कि आइदर इट इज़ अ शॉर्ट टेल, मीडियम टेल और अ लॉन्ग टेल कीवर्ड, आइदर इट इज़ एन इन्वेस्टिगेशनल, इंफॉर्मेशनल और अ ट्रांजैक्शनल कीवर्ड, ठीक है। और इसका हम लोग करेंगे क्या, हम लोग इसका करेंगे क्या, हम लोग एक नई स्लाइड बना लेते हैं, ठीक है। वेयर कीवर्ड्स आर नीडेड, कीवर्ड्स हमें कहाँ कहाँ चाहिए होते हैं, कीवर्ड्स हमें कॉपी राइटिंग में चाहिए होते हैं, ठीक है। कीवर्ड्स हमें पीपीसी में या हमें एडवर्टाइजमेंट में चाहिए होते हैं, ठीक है। इसके अलावा कीवर्ड्स हमें फ्रंट एंड एंड बैक एंड, ठीक है, दोनों जगहों पे चाहिए होते हैं, फ्रंट एंड में भी और बैक एंड में भी चाहिए होते हैं हमें कीवर्ड्स हमें इवन के कीवर्ड्स आपकी हो सकता है इमेजेस एंड वीडियोस की जो कॉपी होती है। अब जाहिर बात है इमेजेस के अंदर भी कुछ ना कुछ आप टेक्स्ट लिख सकते हैं, इमेजेस और वीडियोस के अंदर आप जो है कीवर्ड्स लिख सकते हैं। अब फिर होता क्या है कि डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के लिए डिफरेंट टूल्स यूज़ होते हैं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के लिए डिफरेंट टूल्स यूज्ड फॉर कीवर्ड रिसर्च। अच्छा, एक बात आप याद रखिएगा, ये बहुत ज़रूरी बात है, बीइंग अ सर्विस प्रोवाइडर, इफ़ यू आर अ सोशल मीडिया मार्केटर और अ कॉपी राइटर और यू आर प्रोवाइडिंग अमेजोन ई कॉमर्स सर्विसेज, आप लोगों को एक चीज़ का ज़रूर इस चीज़ का ख्याल रखना है कि कीवर्ड इज़ अ रिसर्च इज़ अ नेवर एंडिंग फेज। इसको मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, रिसर्च इज़ अ नेवर एंडिंग फेज, ठीक है। जब तक आप खुद गोल्स पहले डिफाइन किए जाते हैं, उन गोल्स को डिफाइन करने के बाद रिसर्च शुरू की जाती है। रिसर्च कभी भी ख़त्म नहीं होती, इट इज़ एन ऑन गोइंग प्रोसेस। इट इज़ अप टू यू कि आप अपनी रिसर्च को कितना लिमिटेड करना चाह रहे हैं या कितना एलेबोरेटिव करना चाह रहे हैं, इट इज़ टोटली अप टू यू। बट एक चीज़ याद रखिएगा, मैं जब भी लोगों का इंटरव्यू करता हूँ उन्हें अपनी टीम में ऐड करने के लिए, जो अमेज़ॉन पे सेलिंग कर रहे होते हैं, जो क्लेम करते हैं दे आर गुड वीएस या दे आर गुड टीम मेंबर्स, मैं उन्हें कहता हूँ कि मुझे आप अपने कीवर्ड रिसर्च की फ़ाइल भेजें, ठीक है। वो मुझे अपने कीवर्ड रिसर्च की फ़ाइल भेजते हैं। तो अब्दुल्ला, आप अकील, आपको मैंने शायद ये पहले बताया भी है, मेरे पास यकीन करें एक्सट्रीम कॉमर्स और अनेबलर्स के बूट कैंप स्टूडेंट्स जो उनको $1000-1200 देते हैं, अनेबलर्स को और एक्सट्रीम कॉमर्स को $1000-1200 देने के बाद जब वो मेरे पास जॉब के लिए आते हैं, आई आस्क देम कि भाई ओके आप मुझे अपनी कीवर्ड रिसर्च की फाइल, क्योंकि कीवर्ड रिसर्च इज़ द रूट ऑफ सेलिंग, इज़ द बैकबोन ऑफ सेलिंग ऑनलाइन, इज़ द रूट ऑफ सेलिंग ऑनलाइन। आपको पता होना चाहिए कि किन किन नामों से आपका कस्टमर ढूंढ रहा है, कौन कौन सी चीज़ें आप टारगेट करना चाह रहे हैं, कौन से कीवर्ड्स पे रैंकिंग ईजी है, कौन से कीवर्ड्स पे ब्लीडिंग कम है, कौन से कीवर्ड्स पे प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा है। आप एक मिक्स एंड मैच सोल्यूशन अपने लिए, अपनी एक स्ट्रेटजी जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी होती है या एडवर्टाइजमेंट की स्ट्रेटजी होती है,
وہ آپ انہی کی ورڈز کی بیس پہ کر رہے ہوتے ہیں. آپ اپنی لسٹنگ کی یا آرٹیکل کے اندر، اب اگر میں SEO آرٹیکل کی بات کرتا ہوں، بلاگ کی میں بات کرتا ہوں، ایک ویب سائٹ پہ ایک بلاگ ہے، اگر SEO کرنے والے بندے کو یہی نہیں پتا کہ کون سے کی ورڈ کو آپ نے H1 ہیڈنگ میں ڈالنا ہے، H2 ہیڈنگ میں ڈالنا ہے، H3 H4 میں، تو وہ کیسے SEO کر سکتا ہے؟ ہاؤ کین ہی کلیم کہ ہی از این SEO ایکسپرٹ؟ اسے یہی نہیں پتا کہ بھائی گوگل کے اوپر انڈیکسنگ کیسے ہو رہی ہے، گوگل کے اوپر کرالرز کیا کام کر رہے ہیں، کون کون سے فیکٹرز ہیں جس کے اوپر گوگل پہ رینکنگ ہو سکتی ہے، امیزون پہ رینکنگ ہو سکتی ہے، اینڈ ہاؤ وی ہیو ٹو کوپ اپ ود دوز set of instructions which are set by those platforms themselves. گوگل ہمیں خود بتاتا ہے، امیزون ہمیں خود بتاتا ہے کہ بھائی آپ ایسے ایسے آرٹیکلز لکھو، ایسے ایسے لسٹنگ اپنی بناؤ تو میں آپ کو رینکنگ میں آسانی کروں گا. I will quickly index your product on Amazon. آپ کے امیزون کے اوپر پروڈکٹ جو ہے وہ اچھے طریقے سے مختلف ڈائریکشنز میں انڈیکس کروں گا، یا یونی ڈائریکشن انڈیکسنگ کروں گا. انڈیکسنگ کو بھی ہم آگے بیسکلی کی ورڈ ہم کیوں نکال رہے ہیں؟ تاکہ ہم صرف اور صرف کی ورڈز صرف اور صرف اس لیے نکل رہے ہیں تاکہ ان کی ریلیونٹ انڈیکسنگ ہو سکے. ٹھیک ہے، کی ورڈ ریسرچ کے اندر کی ورڈز آر یوزڈ فار انڈیکسنگ. ٹھیک ہے، میں چیٹ میں دیکھ رہا ہوں جس بندے کو انڈیکسنگ کا کانسیپٹ کلیئر ہے، کائنڈلی وہ جو ہے یس لکھ کے بھیج دے مجھے کہ اسے انڈیکسنگ کا کانسیپٹ، یا جس نے یہ ورڈ سنا ہے یا جس نے اس کے اوپر کام کیا ہے، کائنڈلی آپ لوگ چیٹ کے اندر یس لکھ کے بھیج دیں. اوکے، رانا حمزہ ول بی بیک. گڈ رامین، گڈ طلحہ، گڈ، صحیح. عقیل بھائی کو تو میں نے سیشن دیا ہوا ہے خیر انڈیکسنگ کے اوپر. اچھا جی، اطہر بھائی ایک کوشچن تھا میرا. جی جی. آپ نے شروع میں کی ورڈ اور سرچ ٹرم میں تھوڑا سا ڈفرینس بتایا تھا، تو کی ورڈ کی تو ہم نے ڈسکشن کر لیا، لیکن سرچ ٹرمز کی یوٹیلائزیشن کہاں پہ آ رہی ہے وہ تھوڑا سا بتائیں. دیکھیں سرچ ٹرمز کی یوٹیلائزیشن کہاں پہ آ رہی ہے. آپ ایک سروس پرووائڈر ہیں، ٹھیک ہے، آپ ان میوٹ کر لیں، آپ آ جائیں 1 to 1 تھوڑا سا اس کو ہم کلیئر کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے عقیل بھائی، آپ ان میوٹ کریں. اچھا، آپ ایک سروس پرووائڈر ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے پاس کی ورڈز کے لیے ڈیٹا کہاں سے آ رہا ہے؟ آپ نے جو اپنی سائٹ پہ اپنی لسٹنگ کاپی کے اندر جو فریز یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس فریز کا سرچ والیوم کتنا ہے، اس فریز کے اوپر کون کتنا رینک کر چکا ہے، یہ سارا ڈیٹا ہمارے پاس سرچ ٹرمز کے تھرو آ رہا ہے. سرچ ٹرمز جو ہیں وہ کون سی ٹرمز ہیں جو کہ ایک بائر سائٹ پہ، ٹھیک ہے، میں ادھر جو ہے نا میں ایک یہاں پہ میں آپ کو تھوڑا ادھر لے آتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ ایک سرکل بنا لیا آپ نے، اس سرکل کو آپ نے ڈیوائیڈ کر لیا. ٹھیک ہے، اس سرکل کو ڈیوائیڈ کرنے کے بعد یہ آپ کا بائر سائڈ ہے، ٹھیک ہے، بائر سائڈ، اور یہ آپ کا سیلر سائڈ ہے. ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں کہ یہاں پہ آپ جو چیزیں یوز کر رہے ہیں اپنے PPC میں، کاپیز میں، ان کو ہم بولتے ہیں کی ورڈز. ٹھیک ہے، اور جو چیزیں کسٹمر سرچ کر رہے، بیسکلی سرچ ٹرم از اے فریز اینڈ کی ورڈ از آلسو اے فریز. ٹھیک ہے، لیکن ان کے ڈیٹا کی موومنٹ کس ڈائریکشن میں ہو رہی ہے، اس چیز کو ہم ڈفرینشیٹ کرتے ہیں سرچ ٹرم اور کی ورڈ سے. فار ایگزامپل، اگر میں بات کرتا ہوں USB کے پورٹ کی، تو آپ کو پتہ ہے کہ USB کے پورٹ میں ایک میل پورٹ ہوتی ہے اور ایک فیمیل پورٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جیسے کہ اگر میں ایک سوئچ کی بات کر رہا ہوں آپ کے پاس،
یہ آپ کے پاس ایک سوئچ ہے، ٹھیک ہے، یہ سوئچ جو ہے آپ کے پاس جو تاروں کے اینڈ پہ جو پلگ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، پلگ، یہ آپ کے پاس ہوتی ہے میل پورٹ، ٹھیک ہے، اور یہ آپ کے پاس ایک سوئچ بنا ہوتا ہے یہاں پہ اس میں 2 ہولز ہوتے ہیں، یہاں پہ ایک بٹن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس ہوتی ہے فیمیل پورٹ، ٹھیک ہے، یہ میل پورٹ ہے ہمارے پاس، یہ فیمیل پورٹ۔ اسی طریقے سے ہمارے پاس کیا چیز ہے کہ سرچ ٹرمز وہ پورا ڈومین ہے، سرچ ٹرمز وہ ڈومین ہے جہاں پہ یوزر آ کے سرچ بارز کے اندر انٹری کر رہے ہیں، نیچے کوئی نہ کوئی سسٹم موجود ہے، ٹھیک ہے، ہر پلیٹ فارم کا اپنا سسٹم موجود ہے جو کہ ان فریزز کے اگینسٹ یا ان سرچ ٹرمز کے اگینسٹ ڈیٹا مینٹین کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کا سرچ والیوم کتنا ہے، منتھلی سرچ والیوم کتنا ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر کون کون لوگ رینک ہوئے ہیں، کیا چیز ہے، یہ سب سرچ ٹرمز ہے۔ لیکن جب آپ ان سرچ ٹرمز کو لے کے آتے ہیں اور آپ پٹ کرتے ہیں اپنی کاپی کے اندر، لسٹنگ کاپی کے اندر، ٹھیک ہے، تب یہ بن جاتا ہے کی ورڈز، اور آپ بیسیکلی اپنے کی ورڈز کے سٹیٹس کو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ چیز سمجھ آئی آپ کو؟ مینس اظہر بھائی کہ ہم جو بائر جو ٹائپ کر رہا ہے اس کے بعد جو اس کو ریکمنڈیشن آتی ہے کی ورڈ کی مینس شکل میں، تو ان کی ورڈز کو ہم اپنی جو سیلز کاپی ہوگی ایڈ کریں، اس میں ایڈ کریں گے تاکہ جو ہماری ریلیونسی اس کے مطابق بنے، ڈیفینیٹلی، یہ بات کرنا تھا۔ ایوری تھنگ بوائلز ڈاؤن ٹو ریلیونسی، ٹھیک ہے، ریلیونسی ابھی میں آگے جا کے میں نے ڈسکس کرنی تھی۔ بیسکلی چیز کیا ہے، اب میں اس کو مزید اگر ڈیفائن کرتا جاؤں گا نا تو اچھا جی، یہ دیکھیں مین چیز کیا ہے، میں دوبارہ ایک لائن کھینچ لیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ آپ کے آگے یہ آپ کے آگے بائر سائڈ، ٹھیک ہے، یہ بائر سائڈ ہے، اور یہ آپ کے پاس آگی سیلر سائڈ، درمیان میں دس از سسٹم کین بی اینی الگوریدم، سسٹم کین بی اینی پلیٹ فارم، اس کے بیک اینڈ پہ ڈیٹا کی کیلکولیشن، اسٹیٹسٹکس کی مانیٹرنگ کیسے کی جا رہی ہے۔ اب فار ایگزامپل یہاں پہ میرے پاس ایک کی ورڈ، اب اس چیز کو اگر آپ نے غور سے سمجھ لیا نا تو کل کو آپ جا کے سیمینارز کر رہے ہوں گے عقیل بھائی، ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس آ گیا کی ورڈ۔ اب میں آپ کو ریورس انجینئر کر کے دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے، کی ورڈ میں آپ نے کیا کیا، آپ نے لکھا ریڈ ایپل، آپ نے کیا لکھا، میرے ساتھ رہیے گا، ٹھیک ہے، میں ساتھ آپ نے کیا لکھا، ریڈ ایپل۔ اب آپ اس سسٹم کو، کیونکہ سسٹم نے آپ سے پیسے چارج کرنے ہیں، سسٹم نے جب بھی آپ کو کوئی بائر یا کوئی ٹریفک لا کے دینی ہے، سسٹم نے آپ سے پیسے چارج کرنے ہیں، تو آپ نے اپنے بجٹ کے اندر رہتے ہوئے کی ورڈز کو ہم لوگ یوز کر سکتے ہیں اپنی اسٹریٹجیز کے مطابق فرام دی سیلر سائڈ۔ آپ کہتے ہیں کہ بھائی مجھے ایگزیکٹ میچ چاہیے، ٹھیک ہے، مجھے فریز میچ چاہیے، یا مجھے براڈ میچ، آپ سمجھ رہے ہیں؟ کی ورڈ آپ نے ڈیفائن کیا ہے، کی ورڈ کس نے ڈیفائن کیا ہے، ریڈ ایپل آپ نے ڈیفائن کیا ہے، اور آپ نے سسٹم کو بتایا ہے کہ مجھے ریڈ ایپل کا ایگزیکٹ میچ کی اگر ٹریفک آ رہی ہے میرا ایڈ شو کرو، فریز میچ کی اگر ٹریفک آ رہی ہے میرا ایڈ شو کرو، براڈ میچ کی اگر ٹریفک آ رہی ہے تو میرا ایڈ شو کرو۔ پھر سسٹم آپ کو بولتا ہے، ابھی آپ کا کام سیلر کے ساتھ تو ہے ہی نہیں، آپ نے تو مین جو دماغ کھپانا ہے اپنا، وہ تو آپ نے سسٹم کے ساتھ نیگوشیٹ کرتے ہوئے، سسٹم کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ کریٹ کرتے ہوئے اپنا دماغ آپ نے کھپانا ہوتا ہے۔ آپ نے کہا بھائی مجھے ان تینوں میچ جو یہ ہے نا، ایگزیکٹ میچ،
फ्रेज मैच और ब्रॉड मैच, इनके हिसाब से आपने मुझे ट्रैफिक ला के देनी है। अब सिस्टम आपको बोल रहा है अच्छा अगर आपको एग्जैक्ट मैच चाहिए मैं आपको एक क्लिक दूंगा $2 का, फ्रेज मैच चाहिए मैं आपको एक क्लिक जो है ना ये दूंगा $1.2 का, अगर आपको ब्रॉड मैच चाहिए मैं आपको एक क्लिक दे दूंगा $0.7 का। अब समझ रहे हैं? असल भाई ये तो थोड़ी आगे की बातें हो जाएंगी ना, मुझे आप इस पे क्लियर करें, ये जो सर्च टर्म और कीवर्ड के दरमियान में जो सिस्टम का जो रोल आ रहा है इस पे मैं आपको अगर यही को तो आपने कीवर्ड क्वेश्चन ऐसा किया है जो कि एक एडवांस क्वेश्चन है, तो डेफिनेटली मॉडर्न प्रॉब्लम्स रिक्वायर मॉडर्न सॉल्यूशंस। मैं आपको उसी का एलेबोरेट कर रहा हूँ। कीवर्ड आपने पिक किया, ठीक है, उस ठीक है कीवर्ड के ऊपर आप सिस्टम, अभी देखें सिस्टम और आपकी ही कोलैबोरेशन चल रही है जो मैं आपको बता रहा हूँ। आपने सिस्टम को बोला कि मुझे एग्जैक्ट मैच भी ला के दो, मुझे फ्रेज मैच भी ला के दो, मुझे ब्रॉड मैच भी ला के दो। अब आप इस चीज़ को देखें, आपने क्या चीज़ सेलेक्ट की है? रेड एप्पल, ठीक है। अब मैं आता हूँ, मैं यहाँ आके जनाब जी मैं कहता हूँ कि कस्टमर ने, बायर ने आके सर्च किया जनाब जी बिग रेड एप्पल, ठीक है। कस्टमर ने क्या सर्च किया? बिग रेड एप्पल। ये वो कीवर्ड नहीं है जो आपने दिया था सिस्टम को जिस पे आपको ट्रैफिक चाहिए, ठीक है। लेकिन ये एक सर्च टर्म है, ये सर्च टर्म कस्टमर ने लिखी बिग रेड एप्पल, वो कहेगा कि यार ये मेरे पास जो है ना फ्रेज पे लग रहा है। अब कस्टमर ने तो सर्च टर्म डाली थी बिग रेड एप्पल, लेकिन उसने आपके किस कीवर्ड को ट्रिगर किया? रेड एप्पल के कीवर्ड को ट्रिगर किया। किस प्राइस पे ट्रिगर किया उसने आपको? फ्रेज मैच की प्राइस पे ट्रिगर किया। यानी कि एक सर्च टर्म डिफरेंट भी हो सकती है, ठीक है, और सिस्टम ये चीज़ डिसाइड करेगा कि आपके कौन से कीवर्ड्स के ऊपर कौन से मोड के अंदर, एग्जैक्ट फ्रेज या ब्रॉड मोड के अंदर आपको कौन सी सर्च टर्म ला के देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। अब आपको सर्च टर्म वर्सेस कीवर्ड और इनका आपस में कोलैबोरेशन सिस्टम कैसे कर रहा है, इसकी थोड़ी समझ आई आपको? आगे लेकिन मैं तो समझना चाह रहा हूँ बेसिकली हमने जो अपना पूरा जो फोकस रखना है वो कीवर्ड पे रखना है, सर्च टर्म बाहर क्या टाइप करके आ रहा है उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। नहीं, यहीं पे आप गलत हैं। आपने अपना पूरा फोकस सर्च टर्म्स पे रखना है, आपने अपना पूरा फोकस सर्च टर्म्स पे रखना है। आपको अमेज़ॉन जो डेटा दे रहा है, आपको गूगल जो डेटा दे रहा है, वो सर्च टर्म्स का डेटा दे रहा है। दे आर टोटली नॉट कंसर्न, और एंड यू शुड ऑल्सो नॉट बी कंसर्न। आपने उन्हीं सर्च टर्म्स में से ही उठा के कीवर्ड सेलेक्ट करने होते हैं, ठीक है, और फिर देखना होता है कि कौन से मोड में मुझे प्रॉफिटेबल सेल्स आ रही हैं, बिकॉज इन दी एंड एवरीबडी वांट्स अ प्रॉफिट। भाई मैं 2 करोड़ की सेल कर रहा हूँ और मेरा $100 प्रॉफिट बन रहा है, तो मुझे क्या फ़ायदा? उससे अच्छा मैं 10,000 की सेल करूं और मुझे $1,000 प्रॉफिट बच रहा हो, ठीक है। तो आपने अपनी रेलेवेंसी की बेस के ऊपर सर्च टर्म्स को उठाना होता है, ठीक है। उन्हीं सर्च टर्म्स को आप प्लेस करते हैं अपनी कॉपी में एज अ कीवर्ड। अब जब सर्च टर्म आपकी कॉपी में आ गई तो वो बन गई एक कीवर्ड, ठीक है। उन कीवर्ड्स को सिस्टम जो है उन कीवर्ड्स के अगेंस्ट आपकी पॉलिसीज के अंडरस्टैंडिंग्स के मुताबिक सर्च टर्म्स वाली ट्रैफिक ला के देगा। एक्सक्यूज मी सर। जी जी सर ये इसको हम इस तरह से कह सकते हैं कि जो सर्च टर्म है दैट इज द यूजर इंटेंट, जो वो अपने किसी भी पर्सपेक्टिव से कोई
किसी भी चीज को सर्च कर रहा है गूगल पे, बिल्कुल और जो हम लोग कीवर्ड्स यूज करते हैं बेसिकली वो हम अपनी रेलेवेंसी के अकॉर्डिंग, अपनी प्रोडक्ट की रेलेवेंसी के अकॉर्डिंग लेके चलते हैं. इसकी एग्जांपल कुछ ऐसे हो सकती है कि अगर किसी को रेड एप्पल पे ब्लॉग चाहिए तो वो एक इंफॉर्मेशनल इंटेंट होगा यूजर की साइड से, ठीक है, अगर वो उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहता है तो उसमें जो हमारा कीवर्ड होगा, हम उसकी इंटेंट को समझते हुए अगर हम ब्लॉग के ऊपर कोई एड चला रहे हैं तो हम उसको उस तरह से उसका इंटेंट समझते हुए एक कीवर्ड चूज करेंगे. और इसी तरह अगर हम रेड एप्पल्स पे हमारा कोई स्टोर है, हम उस पर वैरायटी शो करना चाहते हैं तो हम उसकी इन्वेस्टिगेशन वाले फेज पर जाकर उसको हम वहाँ पे डिफरेंट तरह की वैरायटीज शो करेंगे. वहाँ पे हम उसका जो एक इंटेंट है वहाँ पे हम उसको फ्रेज मैच में रख सकते हैं ताकि अगर वो उसके ऊपर नीचे भी कुछ सर्च करता है तो उसको हमारे रिजल्ट शो हों. और जो एग्जैक्ट मैच होता है दैट इज बेसिकली द ट्रांजैक्शनल कीवर्ड्स, जो कि मनी कीवर्ड्स भी होते हैं, जिसको हम यूं कह सकते हैं कि अगर कोई एग्जैक्टली किसी चीज को बाय करने आया है और वो हमारे ब्रांड के साथ ऑलरेडी फेमिलियर है तो हम उस बेस पे उसको वो प्रोडक्ट को सेल करें. डेफिनेटली. असल में आपका ये जो आपने इंफॉर्मेशन भी दी है सब टीम मेंबर्स को, और इसके अलावा आपके कुछ क्वेश्चंस भी थे जो कि हम लोग आगे जाके समझेंगे, क्योंकि हम लोगों ने एक प्रॉपर स्ट्रेटजी हर रिसर्च के अंदर, हमेशा याद रखिएगा कि रिसर्च के अंदर हर क्वेश्चन के ऊपर काउंटर क्वेश्चन करना ज़रूरी हो जाते हैं. इवन इफ़ यू वांट टू क्लोज अ क्लाइंट ऑन अपवर्क, द बेस्ट स्ट्रेटजी इज़ टू ऑफर हिम काउंटर क्वेश्चंस. ठीक है, तो मुझसे जब भी कोई बंदा रिसर्च ओरिएंटेड क्वेश्चंस करता है, मैं उन क्वेश्चंस की, आपने जो चीज़ बोली है बिल्कुल सही बोली है, बट वो कौन से सिनेरियो में लग रही है ये वेरी करता है. ठीक है, अब फॉर एग्जांपल हमें जो बिग रेड एप्पल है, बिग रेड एप्पल को अगर हम एग्जैक्ट में लेके आते हैं, एग्जैक्ट के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं बिग रेड एप्पल को कोशिश करूंगा ना लेके आऊं, या मैं देखूंगा कि मेरा हाईली या सुपर रेलेवेंट सर्च टर्म्स मेरी कौन सी हैं, उनका सर्च वॉल्यूम कितना है, उनके सर्च वॉल्यूम के बाद उन पे रैंक करना या कंपटीशन कितना इजी है. मैं सिर्फ और सिर्फ उन्हीं लिमिटेड, वेरी लिमिटेड सर्च टर्म्स को यूज़ करूंगा अपनी पीपीसी कैंपेन्स के अंदर. ठीक है, क्योंकि अगर मैं उसको फ्रेज में या ब्रॉड में डालूं तो मेरे पास हो सकता है बहुत ज़्यादा इररेलेवेंट ट्रैफिक आना शुरू हो जाए. अब जब मेरे पास बहुत ज़्यादा इररेलेवेंट ट्रैफिक आना शुरू हो जाएगी तो अमेज़ॉन कहेगा कि भाई इसके पास 50,000 बंदा मैं भेज रहा हूँ एक दिन का, और परचेज़ इसकी जो है हार्डली 3 से 4 से 5 हो रही है. इसका मतलब है कि या तो मैं इसको इस सर्च टर्म के ऊपर ज़्यादा चार्ज करना शुरू कर दूँ ताकि इन दी एंड वो खुद ही बैक ऑफ कर जाए कि भाई नाउ आई डोंट वांट टू यूज़ कहते हैं रेड एप्पल इन फ्रेज टर्म या ब्रॉड टर्म, क्योंकि मेरे पास मेरी रैंकिंग्स कम होती जा रही हैं. अब मेरे पास फॉर एग्ज़ाम्पल सादिया, अगर आप बेच रही हैं रग ग्रिपर्स और मैं उनमें रग टेप्स की भी मैं लेके आ जाऊँ ट्रैफिक, मैं उन पे ब्यूटीफुल रग्स के सर्च टर्म्स की भी ट्रैफिक लेके आ जाऊँ, तो अब आपके पास, आप तो बेच रही हैं रग ग्रिपर, लेकिन आपके पास ट्रैफिक आ रही है ब्यूटीफुल रग्स के सर्च टर्म से भी ट्रैफिक आ रही है. सो डेफिनेटली व्हेन दे विल लैंड ऑन योर लिस्टिंग तो वो कहेंगे कि भाई ये ब्यूटीफुल रग्स थोड़ी बेच रही है, तो वो आपसे परचेज़ नहीं करेंगे. जब आपके पास ट्रैफिक भी आ रही है, क्लिक्स भी हो रहे हैं और परचेज़ भी नहीं हो रही, डेफिनेटली आपका एड स्पेंड बहुत ज़्यादा हो रहा है. आपकी ट्रैफिक की जो कॉस्ट है वो बहुत इंक्रीज़ करती जा रही है, क्योंकि आपको क्लिक्स पे चार्ज हो रहा है ना. तो क्लिक्स पे जब चार्ज हो रहा है आपके पैसे कट रहे हैं बट वो कन्वर्ट नहीं हो रही. इसका मतलब है कि आपने अपनी स्ट्रेटजी के अंदर कहीं ना कहीं ये जो मोड्स हैं हमारे पास कीवर्ड्स के, इसको सही तरीके से यूज़ नहीं किया. थैंक यू सर. जी चलें, तो अब हम कहाँ पहुँच गए थे. अच्छा अकील भाई, आपका ये क्लियर हो गया सिस्टम की क्या इंटीग्रेशन है, क्या कम्युनिकेशन है सर्च जी टर्म्स जी और कीवर्ड्स के अंदर, जो एक कहते हैं ना कि एक बिल्कुल इट्स अ थिन, ये बहुत मशहूर फ्रेज़ है, बहुत मशहूर फ्रेज़ है, इस पे बहुत गाने भी बने हुए हैं.
इट्स अ थिन लाइन बिटवीन लव एंड हेट, ठीक है। तो इट्स अ वेरी थिन लाइन बिटवीन सर्च टर्म्स एंड कीवर्ड्स, बट यू शुड डेफिनेटली बी एबल टू अंडरस्टैंड कि किस आप इवन कि आप सर्च टर्म्स को भी कीवर्ड्स बोल दें, आप कीवर्ड्स को भी सर्च टर्म्स बोल दें, आप दोनों को फ्रेजेस बोल दें, नो वन केयर्स, कोई इसमें आपके ऊपर उंगली नहीं उठाएगा, ऑब्जेक्शन नहीं क्रिएट करेगा। बट इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर अस बीइंग अ सर्विस प्रोवाइडर और अ रिसर्च स्पेशलिस्ट कि हमें इनका डिफरेंस पता होना चाहिए, ठीक है। जी। सही हो गया गाइस। तो हम अभी देखते हैं हम कहाँ तक पहुँच चुके हैं, और मेरी बेसिकली एक अभी आगे मीटिंग आनी है 6 बजे। तो रिसर्च इज़ अ नेवर एंडिंग प्रोसेस। तो गाइज अभी हम टेक्निकल साइडों से थोड़ा साइड पे आते हैं, थोड़ा सा मूड को हम लाइटन अप करते हैं। तो क्या होता है कि वो बूट कैंप स्टूडेंट्स होते हैं जो ई कॉमर्स, एक्सट्रीम कॉमर्स वालों को और एनेबलर्स वालों को लाख 1.5 लाख, 2.25 लाख रुपए देते हैं। फिर वो मेरे पास आते हैं कि हमें जॉब चाहिए। जब मैं उन्हें कहता हूँ कि अपनी कीवर्ड रिसर्च की फ़ाइल भेजें, यहाँ पे आके मैं अपना सर पकड़ लेता हूँ। जब वो मुझे अपनी कीवर्ड रिसर्च की फ़ाइल भेजते हैं तो लिटरली मैं अपना सर पकड़ लेता हूँ। 1 मिनट होल्ड कीजिएगा, मैं स्क्रीन शेयर ऑफ कर रहा हूँ ताकि मैं उस बंदे की प्राइवेसी को ना हर्ट ना करूँ। मैं सिर्फ और सिर्फ थोड़ी देर लूँगा, 2 मिनट। मैं एक फ़ाइल सर्च करता हूँ, अगर मुझे मिल जाती है तो, और फिर मैं आप लोगों को वो फ़ाइल जो है ना शो करता हूँ कि मुझे जब वो कीवर्ड रिसर्च की फ़ाइल मिली तो लिटरली मैंने सर पकड़ लिया कि यार इन लोगों ने किस चीज़ का पे किया है, इन लोगों ने क्या सीखा है यहाँ से। डॉक्यूमेंट्स, आई डोंट हैव एनी डॉक्यूमेंट्स, लिंक्स भी नहीं है यहाँ पे। मैं जाता हूँ, 1 मिनट मुझे दीजिएगा गाइस, क्योंकि ये दिखाना ज़रूरी है, इसलिए दिखाने के लिए मुझे ढूंढनी भी पड़ेगी। सादिया नहीं थी, रमीन थी वो। तेनू पता नहीं यार, मैं तो भूल जाना। सादिया चली गई दरमियान में छोड़ के। सही है यार, तुझे क्यों टेंशन हो रही है? नहीं टेंशन नहीं हो रही, सीखने आई थी छोड़ गई है। सादी एक्सपर्ट। ना साथ ही है। नाम चेंज करने गई होगी। चला ये फेंकना है यार। वो तो नहीं क्लास में था। जी गाइस, मैं बस ये स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, फाइल मैंने डाउनलोड कर लिया। एक्चुअली दिस इज़ वेरी डेवस्टेटिंग फॉर मी कि इतने पैसे देने के बाद उन लोगों का कॉन्सेप्ट कितना सा क्लियर है। स्क्रीन आप लोगों को जो है शो हो रही है? सही हो गया।
اب بیسکلی یہ بھی میں نے ان سے تھوڑی سی ریوائز کروائی تھی. میں نے اس بندے کو بولا کہ یار مجھے آپ کی ورڈ ریسرچ کس طرح کرتے ہو, وہ مجھے فائل بھیجو. تو یہ فریزز میں نے ہائڈ کیے ہیں, ٹھیک ہے. ان فریزز کے اندر اس نے کیا لکھ دیا, ورڈ کاؤنٹ, سرچ والیوم, اور بیسکلی یہ میں نے باقی ساری چیزوں سے ایڈ کروائی تھی. یہ ابھی بھی اٹ از آن, میرے مطابق اس وقت بھی تقریباً 5 to 10% what a research should be 5 to 10% کمپلیٹ ہے. مجھے جو بھیجا گیا تھا دیٹ واز فریز کے آگے ریلیونسی کا ایک کالم بنایا ہوا تھا اور اس کے آگے انہوں نے سرچ والیوم لکھا ہوا تھا. دیٹس اٹ. مجھے ٹوٹل جو فائل بھیجی تھی اس نے, لڑکے نے, اس کے اندر اس نے فریز لکھا ہوا تھا, فریز کے آگے ریلیونسی اس نے تکے سے یا مینولی کسی طریقے سے نکال کے, اور آگے جناب جی انہوں نے سرچ والیوم لکھ کے بھیج دیا تھا. اب میرا یہ ماننا ہے, جی عبداللہ, اچھا, میرا یہ ماننا ہے, سوری ویسے کوئی ایشو نہیں, اچھا, میرا یہ ماننا ہے کہ یہ تو وہ سٹیٹس ہیں جو کہ ٹولز آپ کو پرووائڈ کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل ہم امیزون کی بات کرتے ہیں اگر, تو ہیلیم 10 ٹول ہے. میں ہیلیم 10 میں گیا اس کے سیریبرو ریورس ایسن ٹول کے اندر, اور میں نے جا کے وہاں پہ ایک سرچ ٹرم ڈالی یا واٹس ایور جو بھی, مجھے ٹول نے سٹیٹس دے دیے کہ بھائی یہ سرچ ٹرمز ہیں ٹوٹل, اور ان سرچ ٹرمز کا یہ سرچ والیوم ہے, منتھلی سرچ والیوم, یعنی کہ ایک منتھ میں کتنی بار سرچ کی جا رہی ہے یہ سرچ ٹرم, ناٹ دا کی ورڈ, سرچ ٹرم, ٹھیک ہے. کیونکہ جو ڈیٹا آ رہا ہے, سٹیٹس آ رہا ہے, یہ ہمارے پاس بائر سائٹ سے آ رہا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جو سرچ ٹرم ہے اس کا سرچ والیوم منتھلی اتنا ہے, یہ تو مجھے ٹول نے پرووائڈ کر دیا. تو میرا اس میں کیا کارنامہ ہے, میری اس میں کیا ریسرچ ہے, اس میں تو میرا کوئی کمال نہیں ہے. میں ٹول کے اوپر گیا, میں نے 5-6 جو ہے لسٹنگز کے ایسنز اٹھائے اور میں نے ان کو سیریبرو میں پیش کر کے ان کے کی ورڈز نکال لیے. میرے پاس جو ہیں 15,000 18,000 20,000 جو ہیں وہ میرے پاس ان کے سرچ ٹرمز یا فریزز یا کی ورڈز, یہ میرے پاس ان کے فریزز آ گئے, ان کے آگے ان کا سرچ والیوم لکھا ہوا ہے. تو یہ تو مجھے کوئی بھی ٹول پرووائڈ کر دے گا. اس میں میرا کیا کارنامہ ہے؟ اگر میرے پاس کوئی کلائنٹ آئے, اب میں آپ کو یہ بھی میں آپ کو ایک اوریجنل کیس اسٹڈی بتا رہا ہوں کہ آلریڈی یہ ہوا ہے کچھ لوگوں کے ساتھ. فار ایگزامپل میرے پاس آتی ہیں رامین, ایز اے کلائنٹ آئیں اپ ورک پہ, ٹھیک ہے, یا فائیور پہ. انہوں نے آ کے کہا کہ آئی نیڈ کی ورڈ ریسرچ ڈن بائی یو مسٹر اتھر, آپ مجھے کی ورڈ ریسرچ کر کے دیں, اور یہ میرے پروڈکٹ کے کچھ فریزز ہیں یا یہ میرے کچھ ایسنز ہیں. میں نے اس کے اوپر انہیں سرچ والیوم ہو گیا, میرے کمپیٹرز کہاں کہاں کھڑے ہوئے ہیں, سیریبرو کا آئی کیو اسکور کیا ہے, ٹھیک ہے, ان پہ کتنے ہمیں گیو اویز کرنے چاہیے. میں نے وہ رپورٹ جناب جی وہاں سے ڈاؤن لوڈ کی, میں نے سعدیہ کو دے دی. اب سعدیہ نے مجھے اس کے $100 رامین کو دے دی. اب رامین نے مجھے اس کے $100 پے کر دیے. اب رامین کے مطابق تو وہ اپنی لسٹنگ کی یا اپنے پروڈکٹ کی وہ کی ورڈ ریسرچ کروا چکی ہیں اتھر سے, انہوں نے اس کے $100 بھی پے کر دیے ہیں. اب جب رامین دوبارہ جاتی ہیں کہ مجھے میرے اس پروڈکٹ کی پی پی سی کروانی ہے یا مجھے میرے اس پروڈکٹ کی لسٹنگ لکھوانی ہے, تو وہ گئیں, انہوں نے فائیور پہ اپ ورک پہ دوبارہ سرچ کیا کہ آئی وانٹ سم ون ٹو رائٹ پروڈکٹ ٹائٹلز, بلیٹس اینڈ ڈسکرپشن فار می. اب جو ان کے پاس کاپی رائٹر آیا, کاپی رائٹر نے آ کے ان کو بولا کہ اوکے, اف یو ہیو یور کی ورڈز سارٹیڈ اور اف یو ہیو اینی کی ورڈ ریسرچ فائل, کیونکہ یہ کوشچن ہر بندہ کرے گا, کیونکہ کی ورڈ ریسرچ ہر سٹیپ میں انفلوئنس کر رہی ہوتی ہے, ایڈورٹائزمنٹ میں بھی انفلوئنس کر رہی ہوتی ہے, کاپی رائٹنگ میں بھی انفلوئنس کر رہی ہوتی ہے, آپ کی بیک اینڈ پاپولیشن میں بھی آپ کو جو ہے انفلوئنس کر رہی ہوتی ہے. تو پی پی سی والے یا کی ورڈ ریسرچ والے بندے نے کہا کہ اوکے رامین, آپ مجھے اپنی کی ورڈ ریسرچ کی فائل سینڈ کر دیں,
رامین نے کہا بالکل کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، میرے پاس تو اطہر صاحب ہیں، مشہور الزمانہ کی ورڈ ریسرچر ہیں، ان کی تو جناب جی میرے پاس یہ کی ورڈ ریسرچ فائل پڑی ہوئی ہے، فلانا لیٹ سے انہوں نے کہا کہ اوکے عبداللہ آپ جو ہیں مجھے اس پہ کاپی رائٹنگ کر کے دے دیں، اور طارق بھائی آپ جو ہیں مجھے اس پہ، یا عقیل بھائی آپ جو ہیں مجھے اس پہ پی پی سی کر کے دے دیں۔ تو طارق نے جب میری کی ورڈ ریسرچ فائل کھولی اور عبداللہ نے جب میری کی ورڈ ریسرچ فائل کھولی، اس میں نے فریزز اور فریزز کے آگے ان کا سرچ والیوم لکھا ہوا تھا، وہ دونوں سر پکڑ کے بیٹھ گئے، وہ کہتے ہیں بھائی کہ یہ کیسی کی ورڈ ریسرچ ہے، مجھے کیا پتا میں نے کون سا کی ورڈ ریسرچ، کون سا جو فریز ہے یا کون سا کی ورڈ ہے اپنی لسٹنگ کاپی میں ڈالنا ہے۔ یا طارق کہتے ہیں کہ مجھے کیا پتا کہ میں نے کون سا کی ورڈ یا کون سا فریز پی پی سی کی کون سی کیمپینز میں ڈالنا ہے، کیوں؟ تو رامین نے کہا، اب طارق نے جب بولا کہ سوری دی ڈیٹا از ناٹ سفیشینٹ فار می، یا عبداللہ نے بولا کہ سوری رامین the data in your keyword research file is not sufficient for me to make decision کہ کون سی کیمپینز میں کون سے کی ورڈز ڈالنے چاہیے فار پی پی سی، یا آپ کے کون سے کی ورڈز ہیں جو کہ ان وہ کی ورڈز انفارمیشنل ہیں، انویسٹیگیشنل ہیں یا ٹرانزیکشنل ہیں، اور ان کو میں نے ٹائٹل میں پٹ کرنا ہے یا بلٹ میں پٹ کرنا ہے یا ڈسکرپشن میں یا بیک اینڈ سرچ ٹرمز میں، مجھے تو کچھ پتہ نہیں ہے۔ تو اب میں آپ کو دوبارہ یہ آفر، اب یہ پی پی سی والا بندہ، یہ کاپی رائٹنگ والا بندہ رامین کو یہ بول رہا ہے کہ آپ کو میں دوبارہ سے کی ورڈ ریسرچ کر کے دوں گا، میں آپ کو اس کے $100 چارج کروں گا، اور اس کے بعد میں آپ کو کاپی رائٹنگ کے چارجز اپنے ڈسکلوز کروں گا یا بتاؤں گا۔ تو رامین تو سر پکڑ کے بیٹھ گئی کہ بھائی میں نے تو $100 دے دیے ہیں مسٹر اطہر مشہور الزمانہ کی ورڈ ریسرچر کو، اور اب مجھے تو کوئی اب دوبارہ سے مجھے کروانی پڑ رہی ہے۔ یہاں پہ جو بوائز بیٹھے ہوئے ہیں، طارق ہیں، عبداللہ ہیں، اب طارق کے پچھلے دنوں گاڑی کی ٹائمنگ چین کا ایک ایشو آیا تھا، تو طارق بھائی نے جا کے اپنی ٹائمنگ چین فکس کروائی تھی گاڑی کی ایک مکینک سے، لیکن اگر 2 دن بعد ہی انہیں یہ پتہ چل جائے کہ دوبارہ مسئلہ آ رہا ہے اور انہیں دوبارہ کروانی پڑ رہی ہے، یعنی انہیں دوبارہ پیسے لگانے پڑ رہے ہیں اس چیز کے اوپر، تو طارق بھائی کا مجھ سے ٹرسٹ ہٹ گیا۔ اسی طرح رامین کا اطہر سے ٹرسٹ ہٹ گیا۔ رامین آئے گی، رامین جو ہے میری اس گگ کے اوپر آ کے مجھے 1 سٹار ریٹنگ بھی دیں گی اور 10 گالیاں بھی دیں گی کہ بھائی میرا یا تو مجھے ریفنڈ کرو، تم نے میرا ٹائم بھی ضائع کی ہے، اور میں آگے جب کی ورڈ ریسرچ کی تمہاری فائل دے رہی ہوں پی پی سی والے کو یا کاپی رائٹنگ والے کو، وہ کہہ رہے ہیں اس میں تو کچھ ہے ہی نہیں۔ تو اسی لیے کی ورڈ ریسرچ فائلز کے اندر ہمیں ٹولز بیسیکلی پرووائڈ کر رہا ہے ڈیٹا، ٹھیک ہے؟ اس ڈیٹا کو انفارمیشن میں کنورٹ کرنا ایک سروس پرووائڈر کا فرق ہے۔ اب ڈیٹا اور انفارمیشن میں کیا فرق ہے، آپ لوگ گوگل پہ جا کے اس کو چیک کر لیجئے گا، آپ کے پاس کچھ انفوگرافکس یا امیجز آ جائیں گے کہ آپ لوگوں کو ڈیٹا از بیسکلی را ڈیٹا کو ہم اٹھا کے جب الائن کرتے ہیں، سارٹ کرتے ہیں، جب اس کے اوپر رپورٹنگ کرتے ہیں، اس کو ایک ہم شیپ، ایک انفراسٹرکچر دیتے ہیں، تب وہ بن جاتا ہے انفارمیشن، ٹھیک ہے؟ فار ایگزامپل ہمارے ہر سال پولیو کے قطرے پلائے جا رہے ہیں بچوں کو، ٹھیک ہے؟ اب وہ لوگ ساتھ ساتھ اپنی شیٹس مینٹین کر رہے ہوتے ہیں، وہ لوگ ساتھ ساتھ اپنے ڈیٹا انٹری کر رہے ہوتے ہیں، فلانا گھر، اتنے بچے، ان کی ایج، اب وہ سارا را ڈیٹا ہے، وہ ڈیٹا ہے، اس ڈیٹا میں سے مجھے انفارمیشن چاہیے۔ میں بولتا ہوں کہ مجھے اسلام آباد کے اندر ڈی ایچ اے فیز 2 کے اندر جنوری 1 سے لے کے جون 30 تک 3 سال کے یا ایک سال کے کتنے بچوں کو، تو جو ہم اس ڈیٹا کو اٹھا کے ایک رپورٹنگ فارمیٹ کے اندر سٹرکچر کریں گے کہ جنوری 1 2021 سے لے کے جون 30 2021 تک اسلام آباد ڈی ایچ اے فیز 2 کے اندر 1 سال سے کم کتنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے، اس سے جو ہمارے پاس سٹیٹس آئیں گے نا، وہ ہے ہمارے پاس انفارمیشن، ٹھیک ہے؟ تو میں جو ٹولز ہمیں پرووائڈ کریں، ٹولز ہمیں ڈیٹا پرووائڈ کر رہے ہیں،
उस डेटा को हमने इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करना होता है। बेसिकली कोई भी डिजिटल एसेट्स इंटरनेट के ऊपर सबसे महंगी चीज़ क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक या एक डिजिटल एरा में सबसे इम्पॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा वैल्यूबल चीज़ क्या है? आपका डेटा। zeros and ones are the most important factors। आपका डेटा इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इंटरनेट के ऊपर। उसी डेटा को कैसे एक सिमेंटिक फॉर्म के अंदर आपने स्ट्रक्चर करके डिलीवर करना है। अब डाटा है, ये एक डिजिटल एसेट है। मैंने अगर कीवर्ड रिसर्च की फाइल बना के दी रामीन को, इट शुड बी अ डिजिटल एसेट फॉर हर, ताकि वो उसको अपने ऑन कमिंग फेजेस के अंदर यूटिलाइज कर सकें। अगर मैंने उनको एक चीज़ करके दे दी और उसके अंदर एक बंदे ने आपको घर बना के दे दिया और उस घर के अंदर सही तरह सोने की जगह ही नहीं है, तो मुझे उस घर का क्या फ़ायदा? तो इसी तरह मैं ये बताना चाहता कि हमने फिर हर कीवर्ड को एनालाइज करना होता है। हम बताते हैं कि इसकी वर्ड काउंट कितनी है। ये आइदर इट इज़ एन इंफॉर्मेशनल कीवर्ड, आइदर इट इज़ एन इन्वेस्टिगेशनल कीवर्ड, और इट इज़ अ ट्रांजैक्शनल कीवर्ड। और अगर इंफॉर्मेशनल कीवर्ड है, इसका सर्च वॉल्यूम इतना है, हमारे रैंकिंग की, हमारे कंपेटिटर्स की इसके ऊपर रैंकिंग परफॉर्मेंस इतनी जा रही है, अच्छी जा रही है, कम जा रही है, तो हम इसको अपने टाइटल में यूज़ करें? क्या हम इसको टाइटल में एज अ फर्स्ट कीवर्ड यूज़ करें या सेकंड कीवर्ड यूज़ करें, या हम इसको अपनी बुलेट्स में, किस कीवर्ड को हमें अपनी बुलेट्स में यूज़ करना है? ये चीज़ें सारी आपकी कीवर्ड रिसर्च की फ़ाइल के अंदर मेंशन होनी चाहिए। इवन आपकी कीवर्ड रिसर्च के अंदर आपके कीवर्ड्स के या सर्च टर्म्स के CPC यानी कॉस्ट पर क्लिक मेंशन होनी चाहिए। आप उनको एक लिस्टिंग कॉपी के अंदर कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, आप उनको PPC के अंदर कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, आप उनको रैंकिंग के अंदर कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले फोकस आपने जो है कौन से कीवर्ड्स पे, या रैंकिंग आपने सबसे पहले कौन से कीवर्ड्स पे करनी है, ये सारी चीज़ें वहाँ आती हैं। और बेसिकली कॉपी राइटिंग में सिर्फ और सिर्फ आप ह्यूमन साइकोलॉजी के अंदर इमोशंस को ट्रिगर करने, अब मैं अपवर्क की बात करूँ, अपवर्क में जब मैं एक जॉब पोस्ट को देखता हूँ, बीइंग अ गुड कॉपी राइटर, आई नो व्हाट आर देयर पेन पॉइंट्स, हाउ आई कैन एड्रेस देयर पेन पॉइंट्स। मैं उसी के जॉब पोस्ट के अंदर से सर्च टर्म या कीवर्ड्स निकालता हूँ। मैं उन कीवर्ड्स को निकाल के अपने जो जॉब लेटर होता है या प्रपोजल होता है उसके अंदर मैं उसको एम्बेड करता हूँ ऑन राइट प्लेसेस। यू शुड नो व्हेन टू स्ट्राइक, वेयर टू स्ट्राइक एंड हाउ टू स्ट्राइक। ठीक है, उसको राइट प्लेसेस में मैं पुट करता हूँ। मैंने CTA यानी कॉल टू एक्शन अपनी कॉपी में कहाँ यूज़ करना है, उसका इम्पेक्ट कैसे पड़ेगा, ये सारी चीज़ें देख के आप ये चीज़ें देते हैं। ठीक है गाइस, आई थिंक दैट्स इट फॉर टुडे। और ये सेशन मैं सेव कर लूँगा, होपफुली जिन लोगों ने मिस किया है मैं उनको दे दूँगा। अब्दुल्ला आप ज़रूर अटेंडेंस मेंशन करें, जो लोग एब्सेंट थे उनसे पूछा जाएगा, दे शुड बी अकाउंटेबल वाई दे वर एब्सेंट। और इंशाल्लाह फिर हम अपने नेक्स्ट सेशन में जो हैं डिफरेंट एवेन्यूज़ और सर जी जी सर आपकी जो रॉ डाटा है इसको रिफाइन करके एग्जैक्ट डाटा में जिस तरह से हमें कन्वर्ट करना है, इसकी प्रैक्टिस हम करेंगे क्लास में। डेफिनेटली थैंक यू। जी। इन द एंड ऑफ कीवर्ड्स रिसर्च सेशन, जब हमारे पास कीवर्ड रिसर्च के सेशंस कंप्लीट हो जाएंगे, आई विल डेफिनेटली गिव यू गाइस अ ट्यूटोरियल, या मैं एक असाइनमेंट्स इनको कह लें, मैं आपको दे दूंगा, डिफरेंट दूंगा ताकि आप लोग, या सेम टॉपिक पे दूंगा ताकि मैं एक बार देख लूँ कि सेम प्रोडक्ट के ऊपर या सेम नीश के अंदर आप लोग कितना कर, पहले सिखाऊंगा उसके बाद करवाऊंगा। इंशाल्लाह आई विल मेक यू गाइस एबल टू डू द कीवर्ड रिसर्च, ताकि आप लोग भी कल को, अब समझ तो लिया है, समझने के बाद मैं जब करके दिखाऊंगा आप लोगों को मज़ीद समझ आएगी। और सबसे ज़्यादा समझ कब आएगी, जब आप लोग खुद बैठ के करेंगे उस चीज़ को। तो बेसिकली आई विल गिव यू गाइस अ वॉक थ्रू कि मैं कैसे करता हूँ, और ज़ाहिरी बात है मैं कैसे करता हूँ, ये मुख्तलिफ जो एक्सपर्ट्स हैं, उन जिनके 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 इंफॉर्मेशन या नॉलेज
पब्लिक आवाम को एज सच मैसर नहीं है। उनके पैटर्न्स के अंदर से मैंने क्या क्या अच्छी चीज़ें निकाली हैं, उनको मिक्स एंड मैच करके मैंने अपना क्या फॉर्मेट बनाया हुआ है, उसका क्या क्या बेनिफिट है, ये हर चीज़ इंशाल्लाह आपको बताई जाएगी, ठीक है, डोंट वरी। तो गाइस लेट्स कंक्लूड दिस सेशन, और इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन जो है फिर हम आई कैन ट्राई कि वीक डेज़ में, मैं सिर्फ प्रॉमिस नहीं करता लेकिन मैं ट्राई कर सकता हूँ कि वीक डेज़ में हम कर लें। आज जिस तरह वीक डे में किया ना, तो मुझे पता है कि मेरा अपना कितना टाइम का वो हुआ है, लेकिन डेफिनेटली इन दी एंड इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स निकलेंगे। हम लोग एज अ टीम काम कर रहे होंगे जब। तो दैट्स इट फॉर टुडे आई गेस। अल्लाह हाफिज़ गाइस। अल्लाह हाफिज़। Thank you, sir. Allah Hafiz.